सियासत से तिजारत तक, ने सबसे पहले घबराना नहीं। तालीम से मईशत तक, आपके जेब पे डाका डालना जानते हैं। सेहत से सनत तक, तो चोर घर में आ चुका है जनाब स्पीकर। हुकूमती ऐवानों से चाय खानों तक, कोई नहीं बच पाएगा तकरार से। कौन, कब, कैसे, क्यों जैसे सवाल बनते हैं मौजू प्रोग्राम तकरार में। देखते रहिए तकरार, कनाडा से बराह रास्त समीना जबीन के साथ, मंडे टू फ्राइडे, सिर्फ आवाज एंटरटेनमेंट पर। जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज तकरार के इस प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर खिदमत हैं। आज मंगल का दिन है, 17 मई की तारीख है और आज भी हस्बे मामूल गर्मा गर्म खबरें पाकिस्तान से आती रहती हैं और हम सब इस उम्मीद के साथ देखते भी हैं और दुआ गो भी होते हैं कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को मुश्किल से निकाले और पाकिस्तान को दोबारा उसी सिमत में, तरक्की की सिमत में जारी सारी उसका सफ़र हो। आज सबसे बड़ा फैसला जो था वो अदालत आलिया का एक फ़ैसला आया, सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला आया हो और उसके दुरुस्त असरात भी होंगे और बड़े अहम फ़ैसला था, काफ़ी देर से इंतज़ार था। उसी हवाले से थोड़ी सी मैं गुफ्तगू करूँगा, उसके बाद आप सब ख़वातीन हज़रात की कॉल भी लेंगे। लेकिन उससे पहले मैं ज़रा सा कुछ 5-7 मिनट मुझे दीजिएगा कि मैं कुछ तज़किरा करना चाहता हूँ। पुराने वक्त में कभी की बात थी कि काजी वक्त जो था उनके पास एक केस आया और वो केस ये था कि 2 और ख़वातीन में लड़ाई हो गई और लड़ाई इस बात पर हुई कि दोनों का ये दावा था कि ये बच्चा जो है, छोटा सा एक बच्चा, वो उन दोनों का ये दावा था कि ये मेरा है। उसकी असल कोई माँ तो थी उन दोनों में से कि वो कहती थी कि ये मेरा बच्चा है और दूसरी खातून जो थी वो कहती थी मेरा बच्चा। अब ये कैसे तय हो कि ये बच्चा है किसका? कोई सबूत नहीं था, कोई गवाह नहीं थे इस बात के और काजी ने सोचा क्या किया जाए। काजी ने देखी, चूंकि उसे इंसाफ मुहैया करना था, वो फैसला करना था, तो उसने कहा, काजी ने उस वक्त के, कि ऐसा करते हैं कि भाई जब ये डिसाइड नहीं हो रहा कि बच्चा किसका है तो मैं एक काम करता हूँ, मैं बच्चे को आधा करता हूँ और एक हिस्सा एक खातून को दे देता हूँ और दूसरा हिस्सा दूसरी खातून को। तो जो एक खातून तैयार हुई, कही हाँ ऐसा कर लिया जाए। लेकिन जो असल माँ थी उसने कहा नहीं, बच्चे को पूरा ऐसे ही दे दिया जाए, कम से कम मेरा बच्चा महफूज तो रहेगा। बस काजी ने कहा यही फैसला हो गया। माँ ने ये चाहा ही नहीं कि बच्चे 2 टुकड़े हो और उसको ख़त्म किया जाए, तो उसने कहा नहीं, मेरा बच्चा तो जिंदा रहे और उसने उसके। तो काजी ने कहा ये फैसला ये है कि असल माँ जो है कभी भी अपनी माँ को, बेटे को नहीं चाहेगी कि उसको इस तरह 2 हिस्सों में तकसीम किया जाए, तो असल माँ यही है, लिहाजा बच्चा उसके हवाले किया जाता है। कहने का मकसद ये है कि इंसाफ मुहैया करना जब हो और नेक नियति हो तो कुछ भी उसके लिए वो किया जाए, लेकिन नेक नियति से वो किया जाता है। उसके बाद हम अगर देखते हैं इंडिया में जब अंग्रेज़ की हुकूमत कायम थी, अच्छा अंग्रेज़ का अपने वहाँ उनके यहाँ बड़े इंसाफ के क़वानीन बड़े पक्के और बड़े, कोई किसी को गलत सज़ाएं नहीं होती और सज़ा भी दी जाती है अगर किसी ने जुर्म किया हो। लेकिन इंडिया में जब उन्होंने क़वानीन बनाए थे, जब वो आए थे इंडिया में और उन्होंने अपनी ईस्ट इंडिया कंपनी आई और उसके बाद अंग्रेज़ों की अपनी हुकूमत की काफ़ी अरसे तक, 100 साल तक, लेकिन उसमें उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो क़वानीन बनाए वो ऐसे बनाए कि उसमें ऐसी गुंजाइश रखी कि अगर जिससे उन्हें काम लेना है, उसको फ़ायदा पहुंचाना है, तो थोड़ा सा उधर टिल्ट कर दिया, और अगर जिसको सज़ा देनी है, क्योंकि सज़ाएं भी देनी थी बहुत से लोगों को और बहुत से लोगों को ख़रीदना भी था, तो इस वजह उन्होंने जो क़वानीन बनाए हुए थे, अपने एक्ट जो बनाया हुआ था, इंडिया एक्ट,
ایکٹ 35 1935 ایکٹ وہ بھی کہلاتا تھا. وہ ابھی بھی تک بھی ہمارے یہاں کے قوانین جو ہیں نا وہ اسی ایکٹ کے تھرو چلے آ رہے ہیں. بہت سے قوانین ایسے ہیں. 1935 ایکٹ انڈیا ایکٹ جو تھا اس پر ہے, انڈیا میں بھی اور ہمارے یہاں بھی, دونوں پاکستان انڈیا دونوں میں بھی اس طرح کے. لیکن اچھا اس میں کیا تھا, اس میں یہ تھا کہ بڑے گنجائش دونوں طرف نکل سکتی تھی. یعنی جج اگر چاہے, وہ جو اس وقت ان کے طریقے کار تھے, کسی کو سزا دلوانی ہے تو سزا بھی دی جا سکتی تھی, اور اگر کسی کو بچانا ہے یا کسی پر وہ فیور کرنا ہے کسی کو تو وہ بھی ہو جاتا تھا. تو یہ تو قانون میں ایک بڑی سی وہ تھی. اب آج جو عدلیہ کا فیصلہ آیا ہے اس نے واقعی بڑی ہلچل مچا دی ہے, اور یعنی اس کو بلکہ پی ٹی آئی نے ان سے کہا بڑی مبارکباد ہو آپ کو, اور انہوں نے ویسے جو فیصلہ آیا اور کافی اچھا. میں نے جو دیکھا بہت سے ماہرین جو ہیں, جو ماہر قانون جو ہیں, ظاہر ہے کہ ہر ایک تو قانون کا اتنا ماہر نہیں ہوتا, سطحی طور سے سبھی جانتے ہیں, لیکن جو اہم جو بڑے بڑے وکلاء ہیں اور بڑے بڑی جو ماہرین قانون ہیں انہوں نے بھی اپنی رائے کا اظہار کیا. ڈفرینٹ رائے تھی, کچھ کی ڈفرینٹ رائے تھی. لیکن اب دیکھیے کہ اس میں فیصلہ ظاہر ہے کہ وہ تو جو اس کی روح تھی کہ اس کو وہ کیا جائے, لیکن اس میں بہت سی چیزیں انہوں نے ابھی چھوڑ بھی دی ہیں. کچھ انہوں نے کہہ دیا ہم نے اس پہ چھوڑ دی ہیں عدالت پہ. لیکن اچھا یہاں ایک اور بھی مسئلہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہی فیصلہ جو اتنے عرصے بعد آیا, اگر وہ پہلے ہی آ جاتا تو شاید بہت سے سچویشن دوسری ہوتی, یا اور دوسرے جو مسائل بعد میں پیدا ہوئے وہ سب وہ نہ ہوتے. تو اس طرح تھوڑا سا اسے دیر لگانا اور وہ کرنا اور اس کو بھی لے کے آنا اس کے بعد, تو اتنے مسائل کے بعد پھر اگر ایک فیصلہ سنایا جائے تو پھر وہ بھی اس کی بھی الگ اثرات ہوتے ہیں. لیکن بہرحال کچھ وجوہات ہوں گی اس کی. تو موجودہ صورتحال میں یہی فیصلہ آنا تھا. ہو سکتا ہے اس وقت اگر کچھ فیصلہ آتا, آج سے ہم کہیں گے 1 ماہ پہلے, ہو سکتا ہے کچھ اور فیصلہ ہوتا. یو نیور نو, کیونکہ قانون میں گنجائش ہی اتنی ہوتی ہے کہ اس کو ادھر بھی کر لیں ادھر بھی کر لیں. لیکن بات یہ ہے کہ اگر عدالتیں یہ سوچ لیں کہ ہمیں انصاف مہیا کرنا ہے, اگر کسی کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے یا کوئی آیا ہے ہمارے دروازے پہ کہ انصاف طلب کرنے کے لیے, تو ہم فوری انصاف اسے پرووائڈ مہیا کریں, اور اس کے لیے جو بھی کرنا ہو فیصلہ اس کے بعد فیصلہ کریں نیک نیتی سے. اصل چیز یہ ہے کہ انصاف میں جو منصف ہو, جو قاضی کا, ظاہر ہے کہ قاضی کا ہی عہدہ پہلے کہلاتا تھا اور اب جو ہے وہ جج کہتے ہیں ہم اسے, منصف ہوتا ہے. لیکن اگر وہ بالکل تمام بڑی نیک نیتی سے اور خوف خدا ہو کہ بھئی میرا کہیں غلط فیصلہ نہ ہو اور کوئی ایسے میں کسی کے ساتھ ذاتی نہ کر جاؤں, اگر اس طریقے سے تمام عدلیہ کے فیصلے ہوں تو بہت سے مسائل تو ویسے ہی حل ہو جائیں. لیکن ہمارے ہاں بڑے یعنی پورا سسٹم کو ضرورت ہے کہ وہ اس کی بھی اصلاح کی جائے. لیکن بہرحال عدالت عالیہ اس سب کا فیصلہ ہم مانتے بھی ہیں, اور بہت سے اچھے فیصلے بھی آتے ہیں. نو ڈاؤٹ یہ کہ سارے کے ساتھ غلط ہیں, ایسا نہیں ہوتا. بس یہ ہے کہ اپنی دانش میں وہ کیا فیصلہ کرنا جو چاہ رہے ہیں. تو کیا وہی میں نے کہا نا کہ جب پرانا وہی 1935 ایکٹ اور وہ جو چلتا ہے اس کے حساب سے بہت سے قوانین اس طرح بنے ہوئے اسی کو فالو کرتے ہوئے کہ اس میں بڑی گنجائش ہوتی ہے کہ ادھر ادھر بچنے کے اور نوازنے کے بھی چانسز وہ ہوتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اس نیک نیتی کے ساتھ اگر فیصلے کیے جائیں اور جو بھی ہو. اب یہ جو فیصلہ آیا ہے اس میں دیکھیے بڑا کنفیوژن ہے. وہ لوگوں نے مطلب ظاہر ماہر قانون کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ابھی تو اگر وہ اسمبلی رہ سکتی ہے, کسی رانی صاحب اسمبلی تو اب نہیں رہ سکتی ہے کیونکہ وہ اپنا وہ کھو چکی ہے پوری, جو جتنے ممبرس کی ضرورت ہوتی ہے. یہی پنجاب اسمبلی کی بھی صورتحال یہی ڈسکس ہو رہی ہے کیونکہ وہاں تو جو ممبر اس کے تحت نہیں وہ ان کے ووٹ کنسیڈر ہو سکتے, تقریباً ان کی تعداد 25 ہے, اور 197 کے انہیں ووٹ ملے تھے پر جو چیف منسٹر صاحب جو تھے جو ابھی ہے. اگر وہ 25 ممبر جو ابھی جنہوں نے اپنی پارٹی سے وفاداریاں چینج کی تھیں, اگر وہ 25 الگ کر دیے جائیں تو جو ان کی تعداد بنتی ہے 172. تو اگر 172 جو ہے وہ اس وقت چیف منسٹر اگر ہیں اس کے, تو جبکہ پرویز الہی صاحب جو تھے ان کے 176 تھے, تو ان کے ووٹ پہ زیادہ ہو جاتے ہیں ان سے. اب یہ جو کنفیوژن ہو رہا ہے اور اس میں اس وقت کیا صورتحال ہوگی, تو یا تو عدالت کو یہ ساری چیزیں ڈیسائیڈ کر دینی چاہیے تھی, لیکن ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمارے پاس جو سوال آیا تھا ہم نے صرف اسی حد تک اس کا جواب دیا ہے. اب اگر کسی اور کوئی معاملہ ہو تو یہ جہاں پر یا تو دوبارہ کوئی اور درخواست آئے تو غور کیا جا سکتا ہے, یا جو اب جن ادارے اس کے ذمہ دار ہیں وہ اس کا فیصلہ کریں. تو ابھی بھی تھوڑا سا ہر طرف مخمسے کی صورتحال ہے, تھوڑی سی
سمجھ سے وہ ہے کہ ایک لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ تو ختم ہو گئی، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں جی ابھی برقرار ہیں۔ بہرحال قطع نظر ان تمام چیزوں کے حکومت نے بہرحال ایک ہنگامی میٹنگ کی، جو پاکستان کے پرائم منسٹر اس وقت جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف، اور انہوں نے ہنگامی میٹنگ کال کی، اور ظاہر ہے کہ وہ بھی اپنا آئندہ کا لاہ عمل تیار انہوں نے سوچنا ہوگا اور کر رہے ہوں گے، کیونکہ بہرحال ایک سچویشن، ایک صورتحال میں تبدیلی ضرور آئی ہے کہ جو اب تک تھی، اور سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد تو وہ بھی اپنا پلان کر رہے ہیں آگے کیا صورتحال ہوگی۔ اور پھر وہی جیسے کل بھی ہم لوگ جہاں سے بات کر رہے تھے کہ اگر تمام مسائل کو بیٹھ کے یہ سوچیں کہ بھئی اس وقت کیا کریں۔ اچھا، اسمبلی میں بھی اب تھوڑی سی کچھ لوگوں کی رائے کہ بالکل معلق ہو گئی ہیں، اور کچھ کا نہیں ہے جی ابھی تو بالکل ٹھیک ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کچھ نے کہا نہیں جی پنجاب اسمبلی جو ہے وہ بالکل معلق ہو گئی ہے، اور جو گورنر ہے وہ اس کو تحلیل بھی کر سکتے ہیں، یا اب صدر کے لیے بھی کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس کو بھی، وہ بھی یہ کام قومی اسمبلی کے لیے کر سکتے ہیں۔ بہرحال اتنی مختلف آ رہا ہیں، اور اتنے تیقن کے ساتھ ان پر کہا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں، سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا صورتحال بنے گی، کیا ہوگی صورتحال۔ اچھا، یہ تو ہو گئی سیاسی صورتحال جو عدلیت کے اس فیصلے کے بعد تبدیلی ہو رہی ہے، یا جو سب کے لیے سوچ بچار کا موقع ہوا، اور کیا کیا جائے کیا نہ کیا جائے۔ ساتھ ہی ساتھ ملک کی معیشت، وہی اپنے مسائل اس کے اپنی جگہ ہیں کہ جناب کیا کیا جائے، اور جو اس وقت ہم بہت کم دن ایسے رہ گئے ہیں کہ جتنے ہمارے پاس ریزرو فنڈز ہیں اس کو ہم کتنے دن چلا سکتے ہیں، وہ بھی بہت کم ہے۔ اس معاشی صورتحال کو کس طرح اپنی کرنسی کو سنبھالا دیا جائے، اور کس طریقے سے جیسے اسٹاک ایکسچینج ہے اور وہ ان کا کس طرح ان کو کنٹرول کیا جائے، یہ سارے معاشی مسائل اپنی جگہ۔ تو دیکھا جائے تو سیاسی بھی اور معاشی بھی صورتحال وہ بڑی گھمگیر ہوتی جا رہی ہے، اور ہر دن کچھ اور مسائل یا تو بڑھتے ہیں یا کچھ ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے سوچنا پڑتا ہے کہ صاحب اب کیا کیا جائے، اب کیا کیا جائے۔ تو بجائے اس کے کہ سب مل کے سر جوڑ کے ایک بار یہ ڈیسائیڈ کریں کہ ان مسائل سے نکلنے کا ایک یہی حل ہے کہ ایک فل مینڈیٹ کے ساتھ کوئی بھی پارٹی آئے، جو بھی ہو، اور اس کے بعد وہ بھرپور طریقے سے اپنے تمام یہ سارے کام ان مسائل سے نکالنے کے جو بھی اس کے ماہرین ہیں وہ اپنا کام کریں اور اس کو لے کے آگے چلیں، کیونکہ جو بھی آئے گا ایٹ لیسٹ کم از کم 5 سال کے لیے ہو، اور وہ 5 سال تک اپنے کام کرے۔ اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ چینجز کرنی ہے ہمیں ملک کے تمام اداروں کو ٹھیک کرنے کے لیے، تو وہ بھی کی جائے، اور نیک نیتی سے۔ اور صرف اصل میں نیت اگر یہ ہونا کہ ہمیں ان اداروں کو ایک مستحکم طریقے سے اپنے اداروں کو انڈیپینڈنٹلی کھڑا کرنا ہے کہ ہر ادارہ اپنے طور سے اپنا کام کرے اور بھرپور طریقے سے کرے، نیک نیتی سے کرے، بجائے اس کے کہ کسی کے مفاد کے لیے ہم کچھ کریں۔ کیونکہ جب کسی کے مفادات کو ہم سامنے رکھتے ہیں اور پھر کچھ قوانین بناتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں، تو وہ پھر انصاف پہ مبنی نہیں ہوتے، بلکہ اس میں دکھتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ ہوئی ہے، کچھ ہینکی پینکی یا کچھ گڑبڑ ہوئی ضرور ہے، اور پھر آگے اس کے نتائج بھی پھر اتنے فیئر نہیں نکلتے، اتنے اچھے نہیں نکلتے۔ تو یہ ساری صورتحال اس سب کو دیکھتے ہوئے بڑے اس وقت تو تمام چینلز بھی، یوٹیوب بھی، ساری جگہ بس وہ ہر ایک جو ہے وہ اپنے وہ کیا ہوا ہے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جو ذمہ دار، جو اس وقت اہل معاملہ کہنا چاہیے نا، جو اس وقت پولیٹیکل پارٹیز اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سارے ہیں، یہ سب کیوں نہیں ہو سکتے ملک کے خاطر یکجا اور بالکل سوچیں کہ بس اب یہ کام اس دفعہ تو نمٹانا ہی ہے، اور اس دفعہ ایسا ہے کہ ایک بار گاڑی ٹریک پر آ جائے، ٹرین چل پڑے ہماری، اور پھر سلو صحیح، لیکن ایک وقت آئے گا کہ وہ، میں پہلے بھی ایک جملہ میں نے ایک بار کہا تھا کہ منزل کتنی بھی دور ہو، کوئی تو اس کی جانب پہلا قدم ہوتا ہے۔ جب ہم پہلا قدم اٹھائیں گے تو انشاءاللہ منزل پہ بھی پہنچیں گے، اور سب اگر نیک نیتی سے اور تمام اپنے مفادات کو ایک طرف رکھتے ہوئے صرف ملک کے مفاد کے لیے، عوام کے مفاد کے لیے، ظاہر ہے کہ ملک جو ہوتا ہے وہ عوام سے ہی بنتا ہے، اور عوام جب ہوں اور عوام کو فائدہ ہو، عوام کی خوشحالی ہو، تو ظاہر ہے کہ پھر بڑا اچھا اس کے ترقی بھی وہی ممالک کرتے ہیں کہ جو اپنے عوام کے لیے اور اپنی ریاست کے لیے تمام اصلاحات بھی لاتے ہیں، اور سنسیئرٹی کے ساتھ جتنے بھی جہاں کہیں بھی کچھ ہوا، ایک بھی آدمی ہوئے، کچھ لوگ ہوئے، اس نے لوگوں کو اکٹھا کر کے اور اس کے بعد قوم کو آگے لے کے چلا۔ تو ہم سب کی خواہش بھی یہ ہے، دعا بھی یہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس وقت جو لوگ ان معاملات میں انوالو ہیں ان کا بھی ظاہر ہے کہ یہی نیت ہوگی کہ بھئی کسی طریقے سے اس خراب صورتحال سے نکلا جائے جو اس وقت ہو گئی ہے۔
تو یہ ساری چیزیں اس میں آپ لوگوں کی رائے ضرور میں چاہوں گا کہ آپ لوگ بھی اپنے رائے کا اظہار کریں. نمبر موجود ہے سارے اسکرین پر، تو اس پر آپ فون کیجئے اور بتائیے کہ آپ کی کیا رائے ہے ان معاملات میں، اور آپ کے لوگوں کا مشورہ. ظاہر ہے بات یہ نہیں ہے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، بات یہ ہے کہ اگر کہیں ذمہ دار حلقے اور ذمہ دار لوگ اگر وہ سن لیں، ان تک یہ بات پہنچے، چاہے ایک بھی بات ہے، تو آپ یقین جانیے سنی اچھی بات اور اچھی تجویز سنی بھی جاتی ہے اور لوگوں کے دلوں کو بھی لگتی ہے. چلیے ہمارے پہلے کالر ہیں. جی السلام علیکم، کون سا بات کر رہے ہیں؟ ہلو ہلو ہلو. میرا خیال ہے کہ ان کی لائن جو ہے وہ مجھ تک آواز نہیں پہنچ رہی ہے. جی ہلو، کوئی پرابلم ہے ٹیکنیکل؟ جی اب آئیے. میرا خیال ہے آپ کی سائڈ سے کوئی پرابلم تھی. ہلو جی، ان کی لائن ڈراپ ہو گئی ہے، تو ان کی سائڈ سے میرا خیال ہے کوئی پرابلم تھی. ایک اور کالر ہیں جو پاکستان سے ہمارے کالر کال کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہلو ہلو. جی بہت ہلکی آ رہی ہے. میں ایک منٹ آپ کے جی اب بولیے. ہلو. ہاں آواز آ رہی ہے بالکل. پروگرام شروع ہے. جی جی بالکل ہے، بالکل. آپ فرمائیے. ہاں جی، یہ ٹاپک ہے آج جو عدلیہ کا جو فیصلہ آیا ہے اسی پر میں ابھی بات کر رہا تھا. ابھی پہلے کالر آپ ہی ہیں، ایک اور کالر تھے یہاں سے، ان کی لائن ڈراپ ہو گئی. میں درخواست ہے کو دوبارہ کریں. تو بہرحال جو اس وقت عدلیہ میں جو بھی فیصلہ آیا ہے اس کی وجہ سے اب کیا ملک میں صورتحال کیا آگے نظر آتی ہے آپ کو، اور کیا ہوگا، کیا ہونے جا رہا ہے، کیا ہونا چاہیے، جو بھی آپ کی رائے آپ بتائیے. دیکھیں جی، عمران احمدی نیازی صاحب جو ہے نا، ان کو یہ جج تو بڑے اچھے لگے ہیں. وہ کہتے ہیں جو بھی کیس ہیں نا نواز شریف والوں کے، نون لیگ والوں کے، یہی جج سنیں. تو چلو الحمدللہ کسی کے اوپر یقین تو آیا کہ یہ اچھے ہیں. اب سارے جج اسلام آباد سپریم کورٹ میں بھی یہی ہونے چاہیے، ہر طرف یہی ہونے چاہیے، یا دوسروں کے اوپر بھی اعتماد کرنا چاہیے اس کو؟ اگر اس کے حق میں آ گیا تو یہ اچھے لگ رہے ہیں نا. انہوں نے مبارکباد دی ہے عدلیہ کے اس فیصلے کے بعد. انہوں نے کہا میں ججز کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک فیصلہ کیا اور اچھا فیصلہ کیا. ان کی یہ رائے ہے. الحمدللہ یہی میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اگر دوسرے جج بھی فیصلہ کرتے ہیں نا تو ان کے اوپر بھی یہ پورا اعتماد کرے اور یقین کرے اور ان کو اپریشیٹ کرے کہ بھائی جو بھی فیصلہ ہوا ٹھیک ہوا. کیا خیال ہے؟ نہیں بالکل آپ کی رائے بالکل صحیح ہے. سب یہ بات صحیح کہہ رہے ہیں آپ. جی جی. جب 12 بجے رات کو کھلی چیز ڈالتے ہیں تو وہ بھی اس کو ماننا چاہیے نا. کہ صرف یہ انہوں نے پنجاب میں صحیح کیا. جی آپ ہولڈ رکھیے گا. ابھی بھی جی آپ بھی ہولڈ رکھیے گا. جی جی ہاں جی آپ اپنی بات کہیے، کیونکہ میں نے جو ہمارے اب کالر کال کر رہے ہیں میں نے ان کو ہولڈ کرایا ہوا. آپ کہیے، اپنی بات پوری کیجیے. جی چلو سن لیں ان کا، پھر ان کو جواب جی جی صاحب کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی جی وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. جی جی فرمائیے. جی جی اللہ کا شکر. آپ بتائیے کیا آپ کی رائے ہے؟ اچھا سر، میری پہلی تو میں نقوی بھائی آپ سے ایک بات، ایک مجھے اعتراض ہے آپ سے. ضرور. اعتراض وہ یہ ہے سر کہ آپ نے ایک واقعہ سنایا ایک قاضی کا. ہاں تو سر وہ آپ نے قاضی کا نام کیوں نہیں بتایا کہ وہ حضرت علی علیہ السلام تھے؟ کیونکہ آپ اچھا ویسے قاضی ہوتے تھے. نہیں میں آپ کی شکایت واقعات میں سے ان کے انصاف کے بڑی اچھی بات کہی آپ نے، بڑی اچھی بات کہی. لیکن آپ سچ بتاؤں میں بالکل میرے یقین یعنی انہیں کے بالکل آپ نے صحیح مجھے وہ کیا، اور وہ سب میرے ذہن میں وہ نام ذرا سا نکل گیا تھا میرے ذہن سے اس وقت. بالکل صحیح. ہاں نہیں بالکل بڑی اچھی بات. تھینک یو. انصاف کے واقعات میں سے واقعات بہت اہم ہے. جی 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 بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل اور صحیح آپ نے میری اصلاح کی. بہت شکریہ. ہاں آپ بات کہیے. جی ہاں ان کا ہی فیصلہ. دوسری بات آپ نے ابھی سوال کیا کوئی پاکستانی کالر سے، میر جعفر سے، کہ جی کیا آپ کی رائے کہ یہ کیا ہوگا. تو میرے بھائی وہ جو آج آپ دیکھ لیں کہ جو وزیر اعلیٰ ڈمی وزیر اعلیٰ بنے ہوئے تھے، صحیح ہے، آج وہ ایک اجلاس بھی ان کو کرنا تھا، وہ اجلاس بھی انہوں نے ملتوی کرایا، پریس کانفرنس بھی انہوں نے ملتوی کرائی. تو اب ان لوگوں کا کہانی سر مک چکی ہے. جو ان لوگوں کے شوق تھے نا، آپ کو یاد ہوگا بچپن میں گھر والے جو ہوتے تھے وہ ہر خواہشیں پوری کر دیا کرتے تھے کہ یار بچہ ہے یہ خواہش پوری کر دو. تو شہباز شریف، زرداری. جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی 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 کہیے آپ بات. جی تو
इन सब लोगों की ख्वाहिशें जो थी ना वो महीने, 1.5 महीने, 2 महीने की, ये पूरी हो गई हैं और अब इनकी कहानी हो चुकी है मुख। तो अब ये 5 ऑप्शन है पीटीआई के पास। हुकूमत तो इन्हीं की है, इम्पोर्टेड हुकूमत है तो इन्हीं की, मगर इमरान खान के हाथ में 5 ऑप्शन है कि वो जब चाहे वो आरिफ अलवी साहब से हुकूमत खत्म करवा दें। सही है। तो मेरा कहने का ये मतलब है अब ये कहानी मुक चुकी है इनकी, और आप देखिएगा ये इमरान खान के क्या नाम है 20 तारीख का जो उसने ऐलान किया हुआ है ना, जी इंशाल्लाह उससे पहले ही ये इलेक्शन अनाउंस कर देंगे। 20 तारीख से पहले। जी, तो जो मुझे अब तक ये नजर आ रहा है कि अब ये गई हुकूमत और ये इंशाल्लाह हमेशा के लिए जमीन बोस हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। चले जी, बहुत शुक्रिया। हमारे एक और कॉलर हैं जी हेलो। अच्छा, एक चीज की आप जी एक मिनट, आप इससे पहले के जी वालेकुम अस्सलाम, इससे पहले कि आप बात कहें मैं जरा सा एक चीज की और वजाहत कर दूं। मेरे अभी जो पहले कॉलर आए थे, बहुत उनका शुक्रिया कि उन्होंने मेरी थोड़ा सा मुझसे वो नाम मिस हो गया था, और बहुत शुक्रिया उनका कि उन्होंने उस वक्त मेरी इस्लाह की। जी, अब आप कहिए अपनी बात। जी फरमाइए। मैं ये कह रहा हूँ नकी साहब जी कि ये क्रेडिट भी आज इमरान खान को चला गया कि इस मुल्क में लोटाक्रेसी का जो सिलसिला था उसके लिए इमरान खान ने फाइट की जी, और अदालत जी आप होल्ड रखिएगा। जी हेलो। जिसको हमेशा याद रखा जाएगा कि ये काम भी अदालतों से इमरान खान ने ही करवाया था, वरना ये लोटाक्रेसी सिस्टम कभी पाकिस्तान से खत्म ही नहीं होता। अगर ये इमरान खान नहीं होता तो ये इसी तरह से बड़ी शान और शौकत के साथ ये इसी तरह लोटे बिकते रहते और कोई बोलियां लगाता और दूसरा खरीदता रहता। आज काश के अदालतें ये फैसला जल्दी दे देती तो मुल्क बहुत बड़ी बुरहानी कैफियत में ना पड़ता। आप अंदाजा करें, ये सदर ने ये जो इनको भेजा था ये सुप्रीम कोर्ट को ये केस, तो ये तो उस वक्त भेजा था जबकि उस वक्त तो कॉन्फिडेंस का वोट भी नहीं आया था, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। जी तो उस वक्त ये भेजा था और इतना डिले सुप्रीम कोर्ट ने इसको किया। आप देखें तो मुत्तहदा को वही सब कुछ ऑफर किया जा रहा था। ठीक है, मैं मुनर्रिफ अरकान की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ, वो तो ठीक है अलग इत्तेहादी पार्टियों की आप बात कर रहे हैं। जी मैं इत्तेहादी की बात कर रहा हूँ। आखिर में जब ये बात हो रही थी तो मुत्तहदा ने क्या कहा कि हमें जो आप दे रहे हैं, हम इवन आखिर में गवर्नर तक देने के लिए ऑफर हो गई थी उनको, उन्होंने ऑफर की थी, अपनी ऑफर दे रहे थे कि हम मैं अपनी गवर्नरशिप भी आपको दे देता हूँ। लेकिन एमक्यूएम क्या कह रही थी कि हमें ये बताया गया है कि ये जो 20 अरकान हैं, ये जो टूटे हैं, ये आपके खिलाफ वोट देंगे, पीटीआई के इस वजह से पीटीआई के खिलाफ वोट देंगे और ये जो है फिर तो हम आपके साथ रहें या अलग हो जाएं, आपको तो जाना ही है। मकसद ही नहीं है। उनका मकसद ये था, आपको तो जाना ही है। ये सुप्रीम कोर्ट उस वक्त फैसला दे देती तो ये मूव ही नहीं होती। इमरान खान स्टिल अभी तक वजीर आजम होते और मुल्क बहरानी कैफियत में जाते ही नहीं। तो मेरा कहने का मकसद है अदालतें फैसले करें तो वक्त पे करें, और ये फैसला तो देखें आना ही था। और एक हवा में हुकूमत बना ली थी जबरदस्ती की, जिसका कोई वजूद ही नहीं था। और ये आपको बता दूं, मरकज की भी हुकूमत जो शहबाज शरीफ की है, इसका भी कोई वजूद नहीं है। ये 1 वोट या 2 वोटों पे खड़ी हुई है और काफ लीग के 2 अरकान ने वोट डाले हुए हैं इनको। ये बात जहन में रखिएगा। किसी भी वक्त इमरान खान ने आज इनको जो मुनीस लाई हैं, इनको कह दिया है कि ये 2 अरकान जो हैं ये अब क्योंकि सदर से ये मूव करवाई जाएगी कि अब ये दोबारा से अपना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें शहबाज शरीफ, और वो नहीं ले सकेंगे क्योंकि काफ लीग के 2 अरकान अब इनको नई, अब ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है इसके तहत वो वोट नहीं डाल सकेंगे। और इन 2 वोटों पे खड़ी हुई है हुकूमत। तो मैं आपको ये बड़ा वैलिड पॉइंट बता रहा हूँ कि इस पे ये जो है ये शहबाज शरीफ की भी हुकूमत जितनी इमरान खान के हाथ में है, ये किसी भी वक्त गिरा सकते हैं। उसका तो वजूद ही नहीं रहा ना, वो तो पंजाब में तो हुकूमत ही नहीं रही। और मैं एक बात यहाँ पे और कहना चाहता हूँ, कितनी बेइज्जती की बात है। आप जरा होल्ड रखिएगा। जी हलीम खान और जहांगीर तरीन
نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. کیا ملا؟ آپ مجھے بتائیں کہ کتنی بے عزتی ہو کے یعنی یہاں سے نکلے تھے کہ ہم وہاں پہ جا کے ان سے مل جائیں گے. آج عمران خان سے جو غداری کرتا ہے نا اس کا انجام سامنے آ ہی جاتا ہے. جی جی اور وہ اپنے انجام کو پہنچتا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں. چلیں ٹھیک، بہت شکریہ آپ کی رائے گئی. جی پاکستان سے جو ہمارے کالر ہیں، جی آپ فرمائیے آپ کی کیا رائے؟ ہلو جی آپ کی آواز جو ہے جی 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 الیکشن ہوتے ہیں، ہاں ہاں 2/3 کوئی بھی پارٹی اکثریت نہیں لیتی، تو پھر ان غداروں کو، ان چوروں کو ساتھ ملانا، ان کو عمران خان ملائے گا؟ اگر 2/3 کوئی بھی اکثریت یہ پی ٹی آئی نہیں لیتی. نہیں، انہوں نے تو عمران خان یہ کہہ چکے ہیں کہ میں میجورٹی سے اگر آیا تو میں حکومت لوں گا، نہیں تو میں اپوزیشن میں بیٹھوں گا. یہ تو اعلان کر چکے ہیں. ویری گڈ. یہ اللہ کرے یہ اپنی زبان پہ کھڑا رہے. باقی یہ بار بار جو یہ کہتا ہے نا میر جعفر، میں اس کو کیا یزید کا لفظ دوں یا کیا کروں کہ نہیں، ایسا یزید کسی جو کو آیا بھی تھا نہیں نا، کہنا چاہیے، کسی وہ کو کہہ بھی رہا کسی تھا، کے لیے اس طرح کی بات نہیں کرنی. بالکل آپ تو اس نے پہل کی ہے نا. جی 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 نہیں کہنا چاہیے. میں وہی کہہ رہا ہوں، کسی نہیں کہنا چاہیے. میں کبھی بھی وار نہیں کرتا، جو کو پہل کرتا ہے پھر اس سے میں اس کو جی ہاں، چھوڑتا میں وہی بھی کہہ رہا ہوں، نہیں. نہیں ایسا نہیں کہنا یہ چاہیے. بار بار میر جعفر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو کل بھی کو دیکھیے جو پھر بات یہ غلط ہے ایم میں پی ایم کو ملائے گی. جی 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 یہ عمران احمدی نیازی یہ ملائے گا ان کو. جی جی ہولڈ رکھیے. جی ہاں آپ کہیے اپنی بات. جی جی اب میں آپ سے بالکل ایگری کر رہا ہوں کہ کسی کے لیے بھی ہمیں کوئی لفظ نہیں یوز کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں اپنی رائے دیں اور دوسرے کی رائے کا بھی مطلب سنیں، احترام دیں اس کو. بات پہ کھڑا رہے یہ عمران احمدی نیازی، یہ اپنی بات پہ کھڑا رہے کہ میں کسی کو ملا کے اپنی حکومت نہیں کروں گا. چلیں یہ ہے نا. آج آپ بھی سن لیں، الیکشن آئے، اللہ تعالیٰ سب کو زندگی تندرستی دے الیکشن تک یا اس کے بعد بھی، تو لیکن یہ دیکھ لینا کہ اگر 2/3 اکثریت نہیں لیتا تو یہ بالکل لوٹوں کو بھی ملائے گا، ٹھیک ہے. چلیں ڈاکوؤں کو بھی ملائے گا، چوروں کو بھی ملائے گا، جی جی آپ جن ہولڈ کو رکھیے گا. غدار کہتا ہے ان کو بھی ملائے گا. چلیں ٹھیک ہے ٹھیک. اچھا چلیے ہاں جی آج ہی آپ اپنی جی ہاں آپ ان کی بات پوری ہو گئی. اب آپ کہیے. جی وعلیکم السلام. جی آپ کہیے. کوئی چور نہیں ہے، کوئی ڈاکو نہیں ہے. اب عمران خان جو جلسے کر رہا ہے، جو لوگ آ رہے ہیں وہ بھی دنیا میں فارغ لوگ، ان کو کوئی کام نہیں، بیوی بچے گھروں میں رو رہے ہیں. یا تو عمران خان ان کو راشن ڈال کے دے رہا ہے یا ان کو گروسری ڈال کے دے رہا ہے، تو پھر بات ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کی کیا رائے ہے کہ آئندہ ملک میں کیا حالات ہونے جا رہے ہیں، کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے یا اسی طرح حکومت چلے گی؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ اب میں کیا سلمان پار میں کچھ ہو جاتا سارے، جیسے یہ جو شیر رشید ہے یا فواد چودھری ہے، یہ ذرا عمران خان ان سے بچ کے رہے، ورنہ یہ لوگ اس کے ساتھ نہیں ہیں. اور پار میں کوئی بیان دیتے ہیں، بس 1 منٹ میں کچھ بیان دیتے ہیں. صحیح. ہمارا ملک ہے، ہمیں کسی کے بارے میں برا نہیں کہنا. بالکل بڑی اچھی بات کہی آپ نے، بہت اچھی بات ہے کہ ظاہر ہے کہ عمران خان بھی ہمارے ملک میں مسلمان ہے، نواز شریف و شہباز شریف بھی مسلمان ہے. جی جی ہم جی کسی کے بارے میں کیوں غلط کہیں؟ بڑی اچھی بات کہی آپ نے کہ سارے لوگ جی جی کہیے. سیکنڈ بات یہ ہے، جب یہ لوگ عمرہ کرنے گئے ہیں، دیکھیں ایک بات ہے، اگر ہم لوگ عمرہ اللہ کے گھر جاتے ہیں، یہ اللہ جانتا ہے اور وہ بندہ جانتا ہے. ہم ان کو چور کہنے والے کون ہوتے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے. بالکل یہ تو اللہ فیصلہ کرتا ہے کیا کرتا ہے. جی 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 بالکل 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 آپ صحیح کہہ رہی ہیں. کیا پتا وہ معافی مانگنے گئے ہوں، اللہ پاک ان کو معافی کر دیا ہو. اللہ بندے کا معاملہ تو ٹوٹل اسی کا ہی معاملہ ہے جو کسی اور دوسرے کا پتہ ہی بھی نہیں ہوتا ہمیں، اور پتہ بھی نہیں ہوتا کیا ہو جاتا ہے. جی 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 بالکل صحیح کہا آپ نے. بڑی چلے اللہ پاک ہمارے پاکستان میں سب کو سلامت رکھے. جی آمین آمین. سب کو خوش رکھے. جی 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 ہمارا ملک سب مل جل کے جائے. جی جی جی. میں نہیں کہتی عمران خان آئے گا تو چلے گا یا شہباز شریف آئے گا چلے گا. آپ جا کے دیکھیں شاہد باغ سائڈ پہ اتنا برا حال ہے، اتنا برا حال ہے کہ لوگ گٹروں میں گرے ہیں. جی جی جی. ابھی عمران خان نکل کے اسلام آباد تقریر کر رہا ہے، پشاور جا رہا ہے، سیالکوٹ جا رہا ہے، تو پہلے کہاں سویا ہوا تھا؟ جی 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 ٹھیک ہے. دیکھیں نا پہلے بھی ان کو میں آنا چاہیے تھا، گھومنا پھرنا چاہیے تھا، دیکھنا چاہیے تھا. جی بالکل ٹھیک. عوام کو دیکھنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بالکل صحیح آپ کی بات، بڑی اچھی بات ہے آپ نے کہی. چلے جی بہت شکریہ، بس بہت شکریہ جی بہت شکریہ. جی یا موسٹ بہت جلدی پروگرام میں جوائن کرنے والی ہے ہم لوگوں کو. بس 2 دن اور دے دیجئے، پھر وہی ساتھ ہی ہم کریں گے.
नहीं, वो छुट्टी पे गई हुई है। जी जी जी, जरा सा काम था असल में, कुछ जो है उसमें मसरूफियत थी, उस पर वो गई हुई है, आ जाएंगी अभी 2-3 दिन। जी जी, बहुत चलिए, ओके, शुक्रिया। अल्लाह जी हाफिज। जी, अल्लाह हाफिज। अच्छा, 2 लाइनें सो हमारे पाकिस्तान यहाँ से हैं, लेकिन एक पाकिस्तान से कॉलर है, मैं उन्हें लेता हूँ जी। वो इनकी लाइन ड्रॉप हो गई, पाकिस्तान की कॉलर जी। तो मैं यहाँ से जो कॉलर है मैं इनको लेता हूँ। जी आप फरमाइए। जी, मैं ये कह रहा हूँ नकवी साहब, जी जी इम्पोर्टेड हुकूमत का रोजाना कारनामे सामने आ रहे हैं। जुमा 8 दिन हुए हैं और तबाही फेर दी है। आज 200 रुपए का डॉलर हो गया। जी जी 8 करोड़ रुपए जनाबे शहबाज, जो कि इम्पोर्टेड हुकूमत के वजीर आजम हैं, उन्होंने अपने स्विमिंग पूल के ऊपर, क्योंकि ये सब चीजें तो उन्होंने रखी हुई थी ना कि जैसे ही मैं वजीर आजम बनूंगा तो ये सारे खर्चे आवाम की जो टैक्स पेयर का पैसा है वो खर्च करूंगा अपने ऊपर। 8 करोड़ रुपया खर्च कर रहे हैं मौसूफ जी जी अपने स्विमिंग पूल को ठीक करवाने पर। आप इससे अंदाजा कर लें, मतलब तबाही मुल्क के अंदर हुई है। और एक वो इमरान खान वजीर आजम था, यकीन करें उसने अपनी जात के लिए 1 रुपया खर्च नहीं किया। वो तो चाय तब भी बड़ी मुश्किल से पिलाता था। अगर कोई पहुंच उससे मिलने भी लोग जाते थे तो वो कहते हैं कि हमें कभी कभार बिस्किट मिल जाया करता था चाय के साथ। ऐसा होता है जो अपने मुल्क से मुखलिस होता है ना, अपनी आवाम से मुखलिस होता है, ऐसे होते हैं लीडर। उसने अपनी जात के लिए कोई दौरा नहीं किया। यहाँ तो नवाज शरीफ का ये हाल था कि 24 दौरे, ईद वहीं, बकरीद वहीं, अपना इलाज वहीं, और 24 दौरे अपनी जात के लिए किए। तो आप अंदाजा कर लें कितने इन्होंने बेदर्दी से लूटा है इस कौम को, इसको बर्बाद करके रख दिया, इस मुल्क को कुछ नहीं। चलिए आपकी राय सामने आ गई। जी जी, मिस्टर 10% उन्होंने 50 दौरे अपनी जात के लिए किए। जरदारी 10%, वो करते हैं 50 दौरे। अब उनका जो बेटा है जी जी, जो कि दरमियाना लीडर है, जिसे दरमियाना लीडर कहते हैं लोग, चलिए वो अब निकला हुआ है दौरों के ऊपर। वो भी हराम का पैसा खर्च कर रहा है। जाहिर सी बात है, इनको तो हराम जब मुंह को लगा हुआ हो, जब पेट में हराम का लुकमा गया हो, तो वो हराम ही काम करेंगे ना, हलाली काम नहीं हो सकता ऐसे लोगों से। तो ये हराम ही लोग हैं और हराम का ही काम करेंगे। बहुत शुक्रिया आपकी राय का। इस हमारे एक और कॉलर है जी पाकिस्तान से। जी जी आप आइए। जी आप जी जी, 1 मिनट सिर्फ। जी जी, मैं आप ही की तरफ आ रहा हूँ, वही कह रहा हूँ। जिस तरह कह रहा है कि मुझे मार देंगे या मुझे कोई ना कोई साजिश करेंगे, ये मुझे ये आदमी मारेंगे, अगर ये मारी जाता है तो इसकी पार्टी के पीछे कौन सा लीडर होगा जो पीटीआई को चलाएगा? नकवी साहब जी जी, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, आप ऑन एयर हैं जी। ये मारी जाता है, कल ही मार जाता है, महीने को मार जाता है, तो इसके पीछे पार्टी का सरबराह बाद में इस पार्टी को कौन चलाएगा? सवाल है सबसे। जी जी, एक मिनट, हमारे जो कॉलर हैं जी अशफाक साहब पाकिस्तान से कॉल कर रहे हैं, आप जी होल्ड कीजिए। जी अशफाक साहब। हेलो, इशफाक सियालकोट से मेरा ताल्लुक है। तमाम कॉलर्स को अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? जी कहिए। अल्हम्दुलिल्लाह जी फरमाइए। नकवी साहब, सबसे पहली बात यह है कि कॉलर आए हैं, अभी मुझे नहीं पता जाफरी साहब कौन है, किधर रहते हैं, लेकिन उन्होंने मीर जाफर बोला है। ये सर्टिफिकेट दे रहे हैं लोगों को पाकिस्तान में, अपने दायरा कार में रहकर बात करें, इनके लिए अच्छा होगा, वरना बहुत अच्छी जुबान चलाना। नहीं, जी बिल्कुल, उस पर हमने कहा है कि ये सही नहीं है। डॉक्टर सुन लीजिए, मैं आज आपके प्रोग्राम को हवाले से वार्निंग दे रहा हूँ कि अगर आइंदा इस तरह की जुबान इस्तेमाल की गई हमारे या हमारे किसी लीडर के खिलाफ, तो हम फिर छोड़ने वाले नहीं है। अपनी दायरा कार में रहें, 2% के लोग हैं, आप अपनी औकात में रहें। मैं ये उनको आज वार्निंग दे रहा हूँ। नहीं देखिए, नहीं ऐसे नहीं कहिए, नहीं ऐसे देखिए, ऐसे इस अंदाज से गुफ्तगू नहीं कीजिए। नहीं तो देखिए नहीं इस तरह देखिए, इस तरह फिर देखिए मुझे रोकना होगा। देखिए, आप सबसे मेरी दरख्वास्त ये है, ठीक है किसी ने गलत बात की तो बस अब ठीक है ना, उसको कह दिया कि भाई नहीं गलत बात नहीं कीजिए और अपनी बात आगे लेके चलिए। जो मौजूद है उस पर हम बात करते हैं। जी कहिए आप अपनी बात, आज के मौजूद पे आइए। जी जी नकवी साहब सुन लीजिए मेरी बात। जी मैं सुन रहा हूँ। मैंने फ्राइडे को आपके प्रोग्राम में कॉल की थी और मैंने कहा था कि कौम इलेक्शन की तरफ बढ़ रही है, और आज आपसे तमाम पाकिस्तानी को मुबारकबाद देता हूँ कि इंशाल्लाह 2-4 दिन में इलेक्शन की डेट अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। चले अच्छा, ये तो बड़ा, हाँ बहुत अच्छा। ये तो हर चैनल पे आ चुका है। अच्छा जी आप होल्ड रखिएगा। जी हेलो जी, यार खामोश रहो यार। नहीं ठीक है आप चलिए, आप अपनी बात। अपने ये
पाकिस्तानी कॉलर को समझाएं। नहीं नहीं, इसको फ्राइडे को भी समझाया गया था। हाँ, लेकिन और आज फिर इसने नहीं वो देखिए बात कहीं और से शुरू हुई थी। बात ये छोड़े, जाफरी साहब हमारा है, वो वहां से यहाँ से गए हुए जाफरी साहब। चलो ठीक है, देखिए अब उस टॉपिक को छोड़ दीजिए ना। देखिए जी देखिए जाफरी साहब यहाँ से गए, वी नो एवरीथिंग अबाउट जाफरी साहब। ये जाफरी साहब का कौन लगता है? अच्छा नहीं कंधे पे देखिए ये बंदूक चला रहा है, लोगों को गालियां दे रहा है। नहीं देखिए कहीं से गलत बात कही गई, उसके जवाब में दूसरों ने भी कही। मैं कहता हूँ कोई भी देखिए गलत बात कहें तो फिर खामखा दूसरी तरफ चली जाती है पूरी गुफ्तगू, फिर मजा प्रोग्राम का खत्म हो जाता है। उसको किसी ने कुछ नहीं कहा। नहीं देखिए कुछ फ्राइडे को भी समझाया था। नहीं आज देखिए जाफरी साहब को, आज जाफरी साहब के लिए आगे मैं तो सुन रहा हूँ ना, तो देखिए मैं तो देखिए मेरे लिए सब अब मेरे भाइयों की तरह हैं और सब तो सालों से जानते हैं। मैं ये कह रहा हूँ आप सब बिल्कुल सारे कॉलर जो है काबिल एहतराम। नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं कहिए, ऐसे कहिए। देखिए कोई और कॉलर भी है। जी कोई और जी आप फरमाइए कौन सा है? जी आप देखिए मुझे बात करने दीजिए, वरना ये मेरी आखिरी कॉल होगी आपके प्रोग्राम में। नहीं ऐसा नहीं कीजिए। देखिए इतनी सी बातों पे आप नाराज हो जाते हैं। देखिए बात सुने आप। अच्छा देखिए एक सेकंड, बाद मैं को गलत अल्फाज यूज करूंगा और अगर मैं करूंगा मुझे आप चलिए ठीक है, आप बात कीजिए, उसके बाद फिर अशफाक साहब। एक कॉलर आके इमरान हमारे लीडर को पहले हमारे लीडर को आके इस तरह की बातें करता है। अब मैं उसको अगर मीर जाफर या मीर सादिक, मैं उसको नहीं बैठ। आपके प्रोग्राम में कितने कॉलर हैं? माशाल्लाह बहुत कॉलर हैं। मैंने किसी का वो जाफरी हो या वो टाफरी हो, नहीं ऐसे नहीं कहते। देखिए मैंने देखे बोला मीर जाफर, सही है मीर जाफर। अब वो अपने आप को समझता है मीर जाफर, इसमें मेरा कसूर नहीं है। चलिए फिर उसको पाकिस्तान से कॉलर आके कहता है कि जी 2 टके के इंसान। भाई मेरा कहने का ये मतलब है आओ बात करो, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि इन लोगों की टापें कांप चुकी हैं। ठीक है तो ये अच्छा। और फिर उस आदमी के लिए जो आपका मीर जाफर है, उसने कहा कि मैं अगर यजीद कहूँ, मैं इमाम हुसैन मौला अली पंजतन पाक को मानने वाला इंसान हूँ, तुम्हारी तरह कूफी नहीं हूँ। ऐसे नहीं है, एक दूसरे के लिए अल्फाज इस्तेमाल करें। मेरी आप लोगों से दरखास्त होती है कि देखिए चले आपकी बात हो गई, अब आपकी बात हो गई। अली का भौंकने वाला कुछ शर्म कर, मैं बार देखिए तुझे अटैक कर रहा है, लेकिन मैं तुझे नहीं अभी किसी दूसरे के बारे में प्लीज मानने वाला है। तू मौला अली को नहीं मानने सुनिए। अच्छा अब हम यहाँ जा रहे हैं, एक ब्रेक की तरफ जाते हैं फिर वापस आते हैं। अच्छा एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, फिर वापस आके फिर हम बात करते हैं, ठीक है ना? जी चलिए दोबारा वहीं से सिलसिला शुरू करते हैं तकरार इस प्रोग्राम में आज, जहाँ पर हम चल रहे थे। शुरू में बड़ी अच्छी हमारी गुफ्तगू शुरू हुई थी, लेकिन बाद में देखिए आखिर होता पता ही क्या है कि अगर हम किसी के लिए कुछ भी ऐसे गलत इस्तेमाल क्यों करें कि जो दूसरे को तकलीफ हो, फिर वो भी जवाब में कुछ कहे, तो फिर बात पूरी प्रोग्राम जो दूसरी तरफ निकल जाता है, बजाय इसके कि इतनी अच्छी गुफ्तगू हो रही होती है और होते होते अचानक किसी के भी मुँह से अगर स्व जज्बात में या किसी भी वजह से कोई ऐसी बात निकल जाए, तो प्लीज़ मेरी दरख्वास्त ये है देखिए कि आप लोग पॉलिसीज़ पर और पार्टीज़ पे उन पे बात करें, जो इक़दामात जो हैं लीडर भी गलत इक़दामात कर रहे हैं उन पर भी कीजिए, लेकिन इस तरह अलक़ाब से नवाजना गलत किस्म के और उसके तो वो तो देखिए बाइस से तकलीफ़ हो जाता है। और फिर होता ये कि सामने जो हर एक की देखिए पार्टीज़ मुख्तलिफ हैं, लीडर मुख्तलिफ हैं, और इस तरह अगर सब एक दूसरे को नहीं ख्याल करेंगे ना तो बड़ी कैसे हो पाएगा। तो मेरी सिर्फ ये दरख्वास्त है आज की पे आप लोग आइंदा इस चीज़ का ख्याल रखिएगा, और अगर कोई भी ऐसे गैर पार्लिमानी किसी के लिए भी यूज करेगा, एक मिनट मेरी बात होने दीजिए। नहीं एक मिनट मैं ही कह रहा हूँ कि अगर आइंदा कोई ऐसे किसी ने एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए हजरत, मैं कह रहा हूँ अगर आइंदा कोई भी ऐसे गैर पानी अगर किसी ने भी अल्फाज ऐसे यूज किए तो उसे मैं लाइन ड्रॉप कर दूंगा माजरत के साथ कि मुझे माफ कीजिएगा कि ऐसा ना हो। इसलिए कि देखिए इतने प्यार मोहब्बत से प्रोग्राम होता है, सब अपनी राय भी देते हैं, हर एक को लगता है कि सब लोग पढ़े लिखे लोग हमारे साथ हैं, शरीक हैं गुफ्तगू में, और पाकिस्तान से मोहब्बत भी करने वाले हैं, वहाँ के अवाम से भी मोहब्बत करने वाले हैं। पाकिस्तान से भी कॉलर जो आते हैं वो भी अपनी राय देते हैं इतनी दूर से बैठ के इस टाइम पर वो सारा। तो मैंने सवाल किया था कि अगर इमरान खान मर जाए तो इसकी बाद में पार्टी कौन सा लीडर जो इसको पार्टी लेके चलेगा? कैसा सवाल
आपका भी ये कैसा सवाल है? चलिए मैं ये सवाल है ना नकवी साहब, ये सवाल किया ना, अगर ये मर जाता है तो ये कहता है मुझे ये इस आदमी ने मारा है, तो इसका बाद में इसकी पार्टी का कौन लीडर होगा, कौन इस पार्टी को चलाएगा? नवाज शरीफ वालों को तो चला लेगा। सुने जी, सुने इशफाक साहब, सुने जरा मेरी बात पूरी हो लेने। नवाज शरीफ के तो पीछे हैं, जरदारी वालों के भी पीछे हैं, इसके पीछे और कौन होगा इसकी पार्टी को सरबराह इसको चलाने के लिए? मेरा एक सवाल बता दे पीटीआई वाले। अच्छा लेकिन मेरा एक सवाल है, नहीं मेरा एक सवाल है, मेरा एक सवाल है, मेरा भी एक सवाल है इसी के इन्हीं के सवाल के हवाले से। देखिए नवाज लीग में आपने कहा कि उसमें भी लोग हैं, यानी नवाज शरीफ नहीं होंगे तो शहबाज शरीफ होंगे, शहबाज नहीं होंगे तो हमजा शरीफ होंगे, हमजा नहीं होंगे तो मरियम होंगे। अच्छा इसी तरह देखिए जरदारी साहब के लिए आपने कहा चलिए जरदारी साहब नहीं तो बिलावल होंगे, तो मसला ये है कि इन्होंने तो अपनी किसी फैमिली मेंबर को असल में शामिल नहीं किया सियासत में। अच्छा नहीं देखिए मुझे जवाब दे दीजिए, आपसे मैं जब आपकी तरफ आऊंगा तो नहीं देखिए एक मिनट मेरी बात हजरत मेरी बात देखिए होने पूरे दीजिए। उन्होंने एक सवाल किया, मैं उसका जवाब दे रहा हूँ बड़े अच्छे अंदाज से। नकवी साहब आहर मरना तो है ना, चलिए पार्टी चलेगी, मैं ये मेरा सवाल है तो अच्छा चलिए अच्छा अच्छी तरह जवाब दीजिए, बिल्कुल अच्छी तरह जवाब दीजिए आप दीजिए। देखिए वो बात छोड़ दी, अच्छा वो बात छोड़ दी तो ये उसने अपने ऊपर क्यों लिया? अच्छा चलिए छोड़ दी, अब वो बात छोड़ दीजिए। देखिए हमने ब्रेक लेके वो बात छोड़ दी है कि हम दोबारा आप देखिए अब आपको बताइए मुल्क की सूरत। चलिए ठीक है मैं बस चलिए वो भी बात खत्म हो गई, चलिए अच्छा छोड़िए ना अब आप अपनी जी आप होल्ड रखिएगा, जी आप अपनी बात कीजिए और जी होल्ड रखिएगा आप अपनी बात कीजिए जी। हाँ मैं ये कह रहा हूँ कि बात ये हो रही है कि इसके पीछे कौन है और उसके पीछे कौन है, जिसने अल्लाह ताला ने 25 साल उसकी मेहनत से उसको यहाँ तक पहुँचाया है, तो उसके पीछे वो है अल्लाह उसका नबी है। फिर जिसने रमजान के महीने में जो जिसने अल्लाह ताला ने उसके लिए दुआओं का रास्ता खोला, उसके पीछे वो है। जिसके लिए मदीना में दुआएं हुई, उसके पीछे वो है। ठीक है चलिए बड़ी दुआएं की हैं, सारी दुनिया ने सुना, सारी दुनिया ने सुना जो बस ठीक है चलिए जी आपकी बात अकेले हैं कि इन्हें ये नहीं पता कि इनका कल क्या है, इनका फ्यूचर क्या है। चलिए आपकी बात हो गई जी आप अच्छा मुझे चले आपकी बात हो गई, कुछ भी है चलिए अल्लाह ताला मदीने में जाके दुआएं भी की हैं। एक महीने में कर दिया। चलिए बस ठीक है आपकी बात आ गई ना सामने। ये हमारे एक और कॉलर है, मैं इनको लेता हूँ फिर अशफाक साहब को लेता हूँ मैं। जी आप फरमाइए। जी आप फरमाइए। पहले तो मैं आपसे बात एक ये पूछना चाहूंगा मेरे भाई, जी जरूर, इस प्रोग्राम के एंकर आप हैं या कोई और है? नहीं एंकर तो कुछ नहीं, मेजबान आप समझ लें कि मैं एक मेजबान की हैसियत से बैठता हूँ यहाँ, आप सब मेरे मेहमान हैं, बड़ा एहतराम मैं करता हूँ। आपने टॉपिक दिया हुआ है जो पढ़े लिखे लोगों के लिए टॉपिक है कि इमरान खान की जीत के आने का अगला कदम क्या होगा, आपकी राय। फिर दूसरा टॉपिक भी है ना जो पढ़े लिखे लोग जो इंग्लिश पढ़ सकते हैं, जो इंग्लिश पढ़ सकते हैं, उनके लिए मैं बात कर रहा हूँ कि आपने टॉपिक दिया हुआ है। जी मैं जी कोई जाहिल इंसान जी आप बोल रखिएगा जी, बैठ के कोई जाहिल इंसान कहीं पे बैठ के सवालात करता है कि जी खुदा ना करे अगर इमरान खान को कुछ हो जाए, सही है? तो भाई मेरे हम आपके टॉपिक पे बात करनी है या किसी जाहिलों के टॉपिक? देखिए अब उस बात पे बात करूं मैं फिर। देखिए अच्छा देखिए अब ये बात अभी आपने खुद कहा कि टॉपिक दिया हुआ है, आप उससे बात तो कीजिए, आप उनको नहीं चाहिए, आप अपनी तो आज के टॉपिक पे नहीं आप आज के टॉपिक पे बात कीजिए, आपकी क्या राय है? सही है जी तो इसका ये है जी ये इमरान खान मैंने आपको बताया है पहले भी, आपको पहली कॉल में ये बात मैंने आपसे बोली जी भाई अब इनकी कहानी मुक चुकी है। इन लोगों को जो होता ना, आपको याद होगा बचपन में खेलते थे कि कोई छोटा बच्चा होता था, उससे कहते थे तुम्हारी काफ है, यानी तुम अगर पकड़ लोगे छुपन छुपाई में या पकड़म पकड़ाई में कि तुम्हारी नहीं मानी जाएगी। तो इसी तरह भाई मेरे नकवी भाई, ये जो हुकूमत है आज की इम्पोर्टेड हुकूमत, उसकी यही चीज थी कि इनके सिर्फ शौक पूरे कर दिए गए। आएगा अगर नवाज शरीफ आज क्या ना हमारे लीडर ने 2 दफा जी आप बोल रखिएगा जी, ये 2 लोगों के बूट पॉलिश बड़े अच्छे करता था, एक फौजियों के जिसने बड़ी मेहनत करी थी कि जी मेरा नाम आ जाए कि जी मैं वजीर आजम बना था बनने से पहले, वो एक पूरा हो गया। वही चीज बिलावल के साथ हुई, वही चीज आपके राना सनाउल्लाह। आज आपको पता है राना सनाउल्लाह से एक एंकर ने सवाल किया
کہ بھائی آپ جو ہیں وہ FIA آپ کی اس میں آتی ہے، کس میں؟ وزارت میں صحیح ہے، اور آپ جا کے وہاں پہ سلمان سے اور جو ان کے ساتھ دوسرا بیٹا ہے مفرور، دونوں بیٹوں سے آپ ملے، وہ تو آپ کے مطلوب ہیں، وہ تو کہہ لیں گے نہیں وہ جی کیسز غلط بنے. تو اگر میں نے مان لیا سر نقوی بھائی، آپ نے شروع میں انصاف سے بات کری تھی نا، میں نے مان لیا کہ چلو کیسز غلط بنے، مگر آن دا ریکارڈ وہ مطلوب ہیں یا نہیں ہے، میں آپ سے یہ سوال کر رہا ہوں، صحیح ہے. اور اس چیز کے وزیر جو ہے وہ وہاں جا کے ہاتھ پاؤں جوڑ رہے ہیں. تو بھائی میرے یہ لوگ فرعونیت، یہ لوگ فرعون کی اولاد میں سے ہیں، یہ شہباز شریف، نواز شریف، اب ان کی کہانی مک چکی ہے. چلیں ٹھیک ہے، آپ کی بات ہو گئی، چلیں آپ کی بات ہو گئی. جی اشفاق صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی باقی کا ذرا تحمل سے صبر سے بات ہونا کریں. جی جی عزت میں رہیں بھائی، عزت میں کرائیں، سارے عزت میں رہیں. جی آپ کہیے، جی آپ ہولڈ رکھیے، میں سیالکوٹ والا اشفاق بول رہا ہوں، میں واضح کر کے بتاتا ہوں، میں اگر چھپ کے جی بات آپ ہولڈ رکھیے، جی ہاں آپ بتائیے. خاموش رہیں، ان کو خاموش رہیں، آپ صبر کریں، سننے کی مطلب کریں. آپ کہیے، آپ جناب پہلی بات تو یہ ہے کہ انشاءاللہ اب ہم الیکشن کی طرف بڑھیں گے سر، آپ دیکھیں گے. اور 2/3 آج ڈیٹ نوٹ کریں، آج آپ کے پروگرام میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ 2/3 اکثریت کے ساتھ پی ایم ایل این کی پاکستان میں حکومت بنے گی. عمران خان الٹا بھی ہو جائے، اس کو حکومت میں نہیں آنے دینا پاکستانی قوم نے. آپ یہ ایک بات ہو گئی. اور انشاءاللہ بہت جلد فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سر آنے والا ہے. ابھی رات کو عمران خان کے حق میں فیصلہ آ گیا نا، 25 منور خان کو حیات ناہلی نہیں ہوئی، لیکن وہ براڈ کاسٹ نہیں کر سکتے ہیں. سپریم کورٹ کا فیصلہ میں نے آپ کے تمام پڑھے لکھے لوگوں نے سن لیا سر. جناب یہ دیکھیں یہ تلوار ہے جو لٹک رہی ہے فارن فنڈنگ. اسرائیل امریکہ فرانس سے فنڈنگ لی اس آدمی نے پاکستان میں انتشار پھیلانے کے لیے. دفعوں میں جو پیسہ استعمال ہو رہا ہے یہ باہر کا پیسہ ہے، یہ اسرائیل کا پیسہ ہے. جناب ابھی جب یہ اس کیس کا فیصلہ آئے گا تو تمام قوم کی آنکھیں کھل جائیں گی، جن کی آنکھوں میں پٹی بندھی ہوئی ہے کہ یہ آدمی اصل میں ہے کیا. اصل معنوں میں میرے بھائی یہ ابھی کہہ رہے تھے کہ یہ فرعون ہے، اصل معنوں میں فرعون، سب سے بڑا فرعون عمران خان ہے، جس نے پاکستان کو انتشار میں ڈالا ہے. آپ سروے کریں، پاکستان کے کسی بھی سٹی میں جائیں، جوڑیاں اٹھا کے بد دعائیں دے رہے ہیں لوگ عمران خان کو. چلیے دیکھتے ہیں کہ صحیح ہے، ٹھیک ہے. تو اب یہ کہ آگے جب الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں دیکھتے ہیں. آپ کی بات نوٹ کر دی، ابھی رک جائیے، آپ رک جائیے، مجھے بھی اپنی بات کہنے. بات یہ ہے کہ جب آپ نے کہا کہ 2/3 میجورٹی سے نون آئے گی، دیکھتے ہیں. چلیے عنقریب، اور خدا کرے کہ جی چلیے. تو اب ہم جی اب آپ کہیے اپنی بات. میں بولتا ہوں جی اب آپ، میں پوری سنوں گا آپ کی بات. جی کہیے. جی میں جی آپ اپنی ہولڈ رکھیے گا. جی آپ کہیے، جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی آپ کہیے. جی میں بولوں سر. اب تو بیانیہ یہ کہا جا رہا ہے، مریم اب تو جلسوں میں یہ کہتی ہے کہ ہم میری لندن سامنے ہے، کہتی ہے ہماری پاکستان تو کیا لندن میں بھی کوئی عزت نہیں ہے. مطلب آپ اندازہ کریں کہ یہ وہ خاندان ہے جس کی مشابہت جو ملتی ہے سری لنکا میں، جو خاندان ہے بالکل اسی طرح سے ملتی ہے. مجھے تو وہ بہت دور نظر نہیں آتا کہ گھروں سے نکال کے ان کے وہ حال کریں گے کہ ان کا چہرہ بگڑے گا. میری بات یاد رکھیے گا، ان کے گلوں میں نا لوگ جوتوں سے ہاتھ ڈالیں گے اور چھپنے کی جگہ نہیں دے گی عوام ان کو. کیونکہ انہوں نے عوام کا جتنا خون چوسا ہے نا 35-40 سال میں، اب بدلہ تو عوام نے لینا ہے ان سے. اور ابھی بھی انہوں نے پوری ہر ممکن کوشش کر لی کہ FIA نے اپنے لوگ اس نے. اچھا میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ سنا ہے کہ مرغی کے ریٹ کم ہو جائیں گے، کیونکہ وہ جو ککڑی بنا تھا نا وزیر اعلیٰ ککڑی، کیونکہ مرغیوں کا کاروبار ہے نا ککڑی کا، تو اس ککڑی کا کہتے ہیں ریٹ کم ہو جانا ہے. چلیے ٹھیک ہے، نہیں اپنا فکر صاحب مجھے ہی پورا موقع دیں نا. ہاں چلیے ہاں، لیکن آپ کی دیکھیے بات ہو گئی نا. اب آپ کچھ اور ایڈ کرنا کیجیے، آپ کیجیے. چلیے میں تو بہت کچھ ایڈ کرنا ہے، لیکن ٹائم تو دیکھیے کچھ ہمیں سارے کالرز کو بھی ساری لائنز روشن ہیں. عمران خان صفایا کر دے گا، یہ میں بتا دوں. پنجاب میں بھی ان کو چھپنے کی جگہ نہیں ہے، ادھر سندھ میں ان کو چھپنے کی جگہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس باری اکثریت سے جیتنے والا. چلیں ٹھیک ہے. چلیں میں ہمارے جو دوسرے کالر ہیں، جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی آپ کہیے. ہلو آپ جی آپ کہیے. جی جاوید صاحب ذرا سا رک جائیے، میں ان کالر کو لے رہا ہوں. جی آپ کہیے.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ اپنا میں محمد بات کر رہا ہوں. جی جی آپ جی بہت ہی ٹھنڈے اور بڑے صبر سے باتیں سب کی سن رہے ہیں. ان کو کہو ٹاپک پہ بات کریں. جی اور جی یہ جی پاکستان میں کوئی فتنے اور کوئی بیٹھا ہوا ہے, یہ اس کا اسپیکر پہ پکڑا ہوا ہے فون, اس کو بند کرو. جب ہاں وہ اس کا نہیں ٹرن آئے تو پھر دوبارہ کال کرے. اور ٹھیک ہے دوسری بات یہ بار بار یہ فتنے کو پتا نہیں کیا ہے, یہ چیف جسٹس بنا ہوا ہے, ہر بات پہ اپنے فیصلے کر رہا ہے, یہ مر جائے گا وہ مر جائے گا. ارے پہلے تو تیرے کو اپنی موت کا پتا ہے کہ تم کب نہیں مرو گے. ان سے نہیں, آپ اپنی بات کیجئے. ہو ان سکتا ہے کہ نواز شریف سے پہلے مر جائے, شہباز شریف سے پہلے مر جائے. وہ تو ظاہر ہے کہ ٹاپک پہ بات کرو اور ہاں جو ریلیونٹ ٹاپک ہے اس پہ بات کرو. جی جی تھینک یو سر. چلیں بہت شکریہ جی. ایک اور کالر ہے ہمارے. جی آپ فرمائیے. ہیلو. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. تمام ناظرین کو السلام علیکم. بہت وعلیکم السلام. جی آپ بتائیے, آپ کہیے. جناب علی جی دیکھیں, اب یہ جو فیصلہ آنے کے بعد تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن کے کیمپین کو اب ہر پارٹی کو کرنا پڑے گی, اور جس طریقے سے کرنا چاہتے ہیں وہ ان کی جمہوری حق ہے. جی جی اور کیونکہ دیکھیں کوئی بھی اراکین جو منحرف اراکین ہوتے ہیں یا کوئی بھی ایک میں سے ہوتا ہے تو یعنی اس کا مطلب یہ ہوا آپ پارٹی کے اگینسٹ میں آپ ایک تو ووٹ دے رہے ہیں, دوسرا یہ جمہوریت کو ڈیریل ہونے کی یہ زیادہ چانسز ہو جاتے ہیں کہ 25 کے 25 یا 30 لوگ ہیں. اس کے لیے قانون بننا چاہیے. بالکل سپریم کورٹ نے صحیح کہا جو دیا فیصلہ. چلیں جی ٹھیک ہے, بڑی اچھی رائے آپ کے سامنے آ گئی. جی یہ ہمارے بالکل. اور دوسرا دیکھیں بات یہ ہے, یہ چیز پی ٹی آئی یا نون کی بات نہیں ہے, اب یہ ملک کی سلامتی کی جی بات ہے. جی جی میں آپ معیشت کو دیکھیں, آپ پاکستان کو دیکھیں, آپ بس یہ کہ اچھی وہ بات کہی آپ نے. دعائیں دے رہا ہے, یہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. سمپل اس کا حل الیکشن ہے اور سب کی رائے یہی ہونی چاہیے اور اس سے بہتری آئے گی. کیونکہ اتحادیوں میں کوئی اتحاد ایسا نہیں ہے جن کے دماغ ملتے ہوئے ہوں. جی سب چاہتے ہیں کہ آپ ہولڈ رکھیے گا. جی پاکستان کے حق میں بہتر ہوگا کہ الیکشن کی طرف جا کے ایسے الیکشن کرائیں. جی جی اس پہ تو دیکھیے سب متفق ہیں. جی اس پہ تو اتفاق رائے اب ہوتا جا رہا ہے کہ الیکشن ہی مسائل کا حل ہے, اور اس کے بعد جو بھی ہے بڑے مضبوط مینڈیٹ سے یا جس طرح بھی ہے تو خیر اس کے بعد وہ دیکھتے ہیں. اور لیکن ڈاکٹر صاحب ایک دو اراکین اگر آپ آزاد بھی لیتے ہیں تو وہ تو چلو سمجھ میں بھی آتی ہے. ایک آپ بڑی پارٹیوں کے ساتھ جب اتحاد کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اتحاد نہیں رہتا سر. جی جی بالکل صحیح بات. وہ بالکل ناکامی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں کیونکہ دماغ ملتے نہیں ہیں, ان کے اپنے پلان ہوتے ہیں, ان کے اپنے پلان ہوتے ہیں. تو بہتر یہی ہے کہ فریش مینڈیٹ کے ساتھ 2/3 میجورٹی کے ساتھ آئے اور تمام وہ جو اصلاحات کرنی ہے, جو آپ کی پالیسیز ہیں, اس کو ڈسکلوز کریں عوام کے سامنے, تاکہ عوام کو یہ پتا چلے کہ یہ ان کے یہ پلان ہے اور یہ عوام کے لیے بہتری کے لیے کام کریں گے. ادر وائز تو یہی ہے کہ یہ تو میں ہوتی رہے گی پورے اسمبلی میں, ملک کو نقصان ہوتا رہے گا. بالکل کچھ نہیں. چلیں بہت اچھی بات آپ نے کی اور یہ آپ کی بات سامنے آئی. بہت شکریہ. ایک اور کالر ہے. بہت شکریہ بہت شکریہ. جی ہمارے جی آپ فرمائیے. نقوی صاحب جنہوں نے اتنے تھوڑے ٹائم میں وہ کچھ کرنے کی کوشش کی ہے جو ہر کام ان کا الٹا پڑ رہا ہے. اب نیب کے اندر انہوں نے ترمیم لا رہے ہیں کہ اس میں سزا کم کر رہے ہیں, اس میں جو ہے وہ مطلب اپنے فیور کے لیے نیب کو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں. تبھی تو ایف آئی اے میں آپ دیکھ لیجئے کیسز انہوں نے سننے سے انکار کر دیا ان کے. ٹھیک ہے. اور ایف آئی اے کا ایک اور دوسرا کوئی ڈائریکٹر ہے, اسے بھی ہارٹ اٹیک ہوا ہے, وہ بھی ہاسپٹل میں ہے. عمران خان نے جلسے میں بتایا, اور عمران خان نے اس بات کی سپریم کورٹ سے کہا ہے انکوائری کی جائے کہ آخر جو اس سے پہلے کے جو ڈائریکٹر ان کی انکوائری کر رہے تھے کیوں ان کی ڈیتھ ہوئی. بالکل ٹھیک ٹھاک تھے وہ. جی تو یہ وہ جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی آپ کہیے. جی جی کیجیے اپنی بات پوری کیجیے تاکہ ان کا ماضی پتہ ہے کہ اپنی لیے یہ کیا کچھ نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک ہے. ابھی تو یہ چاہ رہے تھے کہ کسی طرح سے بھی ایک سال. چلیے اب تو الیکشن کے قریب پہنچ گئے ہیں, دیکھتے ہیں کیا فیصلہ ہوتا ہے. الیکشن ہی ہے, جی جی ہے ہی نہیں, دوسری دو رائے نہیں ہے. جی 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 اشفاق صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہیلو جی جی کہیے, آپ کہیے, آپ آن ایئر ہیں. جی نقی صاحب مجھے پلیز بات پوری کرنے دیجیے کریں. جی جی آپ مجھے بیچ میں روک کر بات میں مکمل نہیں کر پاتا. نہیں میں بالکل آپ بات پوری کیجیے. چلیے آپ کو ٹائم دیا. میں آپ کے پوائنٹ پہ بات کرتا ہوں. میں کوئی نہیں میں بالکل آپ کو دیکھیے جی آپ سب کو میں ٹائم دیتا ہوں. جی آپ بتائیے, آپ کیجیے اپنی بات.
नकवी साहब, बात दरअसल ये है कि 1-2 मिनट पहले जाफरी साहब ने एक सवाल पूछा कि इमरान खान साहब के अल्लाह ना करे वो मरे जी, उनको लंबी जिंदगी दे, उनके कॉलर्स को दुख होगा ये मेरी बात सुन के। मैं ऐसा बिल्कुल अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर रहा। अगर खुदा न खास्ता मर जाते हैं तो उनकी पार्टी कौन चलाएगा? किसी पीटीआई वाले में जरूरत नहीं है इस बात का जवाब देने की, लेकिन मैं इस बात का जवाब देता हूँ कि उनके मरने के बाद उनकी जो पार्टी है वो मुराद सहित चलाएंगे, मुराद सहित, क्योंकि वो लोग इकट्ठे रहेंगे माशाल्लाह, अच्छे से हैंडल करेंगे पार्टी को, मुराद सही है ना। तो ये उनकी बात का जवाब है। और अब आ जाए पॉइंट के ऊपर जनाब, मैंने जैसा कि पहले मैं बात कर रहा था सर फॉरेन फंडिंग के केस और बीआरटी पेशावर की, सर ये केस नहीं है, ये एक तलवार है जो लटक रही है पीटीआई के ऊपर, और इनका 7 साल से इन लोगों ने स्टे लिया हुआ है फॉरेन फंडिंग केस का, और इंशाल्लाह इलेक्शन सिक्योरिटी कमेटी ने इसकी समाप्त भी की है, और मुमकिन है कि 20 से 25 दिन के अंदर मैं देख रहा हूँ इस केस का जो फैसला वो आ रहा है। अच्छा। ये एक तलवार है जो लटक रही है। इजराइल जैसे मुल्कों से जो दुनिया के नक्शे से मुसलमानों का नामो निशान मिटाना चाहता है, उससे फंडिंग ली है इन्होंने पाकिस्तान में। जी आप जी एक मिनट आप होल्ड रखिए। देखिए नहीं सुनिए एक मिनट, हाँ एक मिनट आपकी, देखिए मैं आपसे आपको अभी मैंने आपसे कहा है होल्ड रखिए, देखिए होल्ड रखिए, मैंने आपसे कहा है, देखिए मैंने आपसे कहा है होल्ड रखिए, मैंने आपसे कहा है ना, तो अभी आप होल्ड रखिए ना। तो जी आप अपनी बात पहले पूरी कर लें, फिर आपकी बात भी सुनूंगा। जी जी मैंने पहले वो अल्फाज इस्तेमाल किए कि अल्लाह इमरान खान को लंबी जिंदगी दे, हमें उनसे कोई दुश्मनी नहीं है, मैंने पहले ही अल्फाज इस्तेमाल किए अपनी बात करने से। तो सर ये देखिए, इजराइल एक ऐसा मुल्क है जो दुनिया के नक्शे से इस्लाम का नामो निशान मिटाना चाहता है, ये कोई छोटी बात नहीं है। ठीक है, उस मुल्क से ये फंडिंग ले रहे हैं पाकिस्तान में इंतशार फैलाने के लिए, धरने करने के लिए। बात सुनिए नकवी साहब, ये सबसे पहले तो इमरान खान न्याजी जो है, इमरान अहमदी न्याजी, ये कह रहा है कि मुझे मार देंगे, ये हो सकता है 2 महीने मुश्किल से निकले। तो अगर मेरा सवाल यही था, लेकिन पीटीआई वालों को चाहिए जवाब देना कि ये 2 महीने बिल्कुल नहीं निकलेगा, या फिर ऐसा करते हैं राणा सनाउल्लाह इसको सिक्योरिटी दे रहा है कि जो वजीर आजम को मिलती है, तो ये कहे सिक्योरिटी नहीं मैंने नहीं लेनी। अच्छा, अब या तो अल्लाह के ऊपर यकीन करे, तो या फिर अपना मरना जो है ना, इसको मारना तो है, मरेगा तो फिर ही ये पाकिस्तान सही होगा, वरना ये कत्लेआम होती रहेगी। अच्छा दो पहलू हैं, देखिए 2 पहलू हैं, ये बंदा अच्छा नहीं पाकिस्तान के लिए, इमरान अहमदी न्याजी। चलें ठीक है, आपकी बात पूरी हो गई। अब 2 बातें हैं, देखिए एक पहलू तो ये कि हमें किसी की भी मुसलमान के लिए मौत की ऐसे दुआ नहीं करनी चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, दुआ नहीं कर रहा, नहीं जो जब वो खुद कह रहे हैं कि मुझे मार देंगे, अच्छा मुझे तो अपने खदशात का इजहार कर रहे हैं, करने दीजिए। अच्छा चलिए वो उनके खदशात का इजहार कर रहे हैं, देखिए नबी साहब वो खदशात का जो इजहार कर रहे हैं वो उनका मामला है। दूसरी चीज ये कि अगर कोई आके, अच्छा आप जानते हैं, आप मेरे सवाल का जवाब दीजिए, आप मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए, वो ये है मेरा सवाल के, नहीं सुनिए, आप मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए, अहमदी मुसलमान होते हैं नहीं, आप ये मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए। देखिए आपके बकौल अहमदी मुसलमान होते हैं नहीं होते, सुन लीजिए मेरी बात का जवाब दीजिए। जी आप मेरी बात का तो जवाब दीजिए। अगर अमेरिका सुने मेरी बात का आप पहले जवाब दीजिए। भुट्टो सुने, अगर अमेरिका जुल्फकार अली भुट्टो को मरवा सकता है, जिया को मरवा सकता है, तो इसको भी अगर हुकूमत में आ भी गया ना, उन्होंने फिर भी इसको मार देना है। तो मैं यही तो मेरा सवाल था कि इसके पीछे इसकी पार्टी कौन चलाएगा। चलिए ठीक है, ये आपकी बात हो गई। अब मेरी सवाल का जवाब दीजिए। देखिए आप मुझ पर भरोसा करते हैं अगर मैं कहूं कि मैं मुसलमान हूं? अगर मैं कहूं मैं मुसलमान हूं तो हमारे बीइंग मुस्लिम हमारा क्या फर्ज है? कोई आके हमसे कहता है मैं मुसलमान हूं, तो हम उसे क्या कह सकते हैं, तुम गैर मुस्लिम हो? नहीं कह सकते ना, सिंपल बात है। इसी तरीके से अगर इमरान खान अपने आप को मुसलमान कहे तो हम उस पे चार्ज नहीं लगा सके, तुम अहमदी हो या तुम क्या हो क्या नहीं हो, गैर मुस्लिम हो। चलिए हमारे देखिए, अच्छा अब अभी जरा सा होल्ड कीजिए, हमारे बहुत से ये देखिए जी आप मुसलमान है, काम मुसलमानों वाले थे, लेकिन मुनाफिकीन थे। मुख्तसर पाकिस्तान से लगे, इनके अगर घंटे आधे घंटे की उम्र है, वो उम्र बस ठीक है। चलिए आपकी दुआ मिल गई, हमारी लाइनें शरीफ के पूरे खानदान की उम्र इमरान खान को बस ठीक, बहुत शुक्रिया आपकी मिल गया जी। अब देखिए जी नेक्स्ट कॉलर, क्योंकि बहुत सारी लाइन, मेरी बात सुनिएगा, लेकिन मुख्तसर सी बात करते रहिए क्योंकि सारी लाइनें चल रही हैं जी। हम अमेरिका को नाउज़ुबिल्ला इतना हम अमेरिका को मानते हैं और अपने खुदा अपने रब को नहीं मानते। जी बिल्कुल मानना चाहिए, चल बिल्कुल ठीक है। हमारे तमाम मुसलमानों का जो हाँ देखिए जी जल्दी से मुख्तसर सी बात कीजिए, सारी लाइनें रोशन है।
اس کی پرواہ نہیں ہے ہمیں اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے. جی جی عمران خان کا جی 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 بات پہ آج عمران خان کھڑا ہوا ہے, بس ٹھیک ہے, آپ کے پیسوں سے تو نہیں خریدا جا سکتا. بالکل ٹھیک ہے, بس ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, چلیں ہم اوپر صرف یہ نکالا, جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی جی اس کو اس بیس پہ نکالا گیا کہ وہ اپنے ملک, دیکھیے لائنیں اتنی لمبی گفتگو ہوتی ہے کہ ساری لائنیں ڈراپ ہو جاتی ہیں. دیکھیے سارے لوگ چاہتے ہیں کہ ان کی مختصر سی بات ان کی بھی سنی جائے, تو میرا یہ کہ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ مختصر سی بات کر کے اور پھر اوروں کو بھی موقع دی جائے. BRT کی بات ہو رہی تھی کہ BRT کا کیس کا فیصلہ, میرا خیال نالج نہیں ہے لوگوں کو, یہ نہیں پتا کہ BRT کو دنیا کا ایشیا جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی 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 بہترین منصوبہ قرار دیا ہے. جی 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 وہ بھول گئے ہیں جو آنے والی نسلیں بھی اتاریں گی, جو بجلی کے گھر بنائے گئے ہیں اور جو میٹروز بنائی گئی ہیں, جو ہماری آنے والی لاس میں, یہ پہلا پاکستان میں BRT کا جو پشاور. جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی جی بہترین منصوبہ ہے. چلیے بس ٹھیک ہے, بس دیکھیے آپ نے ایک لفظ کا پوری کہانی سمجھ میں آ گئی کہ ہم بہترین ہے. جی آپ کہیے اپنی بات. جی جی نقوی بھائی, پوری لائنیں دیکھیے چل رہی ہوتی ہے, مختصر سی بات کر کے آگے بڑھیں تاکہ آپ کی بات بھی. جی نقوی بھائی میں بہت مختصر سے بات کر رہا ہوں. جی جی ضرور ضرور مختصر سی بات کر رہا ہوں. ضرور ضرور بھائی ہم لوگ آپ کو کالیں ملاتے ہیں بند کرتے ہیں, کالیں ملاتے ہیں بند کرتے ہیں, رائٹ. میں بالکل لے رہا ہوں ہر ایک. میری سر میں بہت مختصر سی بات کر رہا ہوں. جی جی یہ جو آپ نے دو فضول پاکستانی آپ نے لائن پہ لیے ہوئے ہیں اور آپ ان کی بات آدھے گھنٹے تک سنتے ہیں. نہیں کہاں کا انصاف ہے؟ نہیں ان کی لائن بھی بند کریں, اسے بولے کال کریں. اس وقت دیکھیے اس وقت ان کی آواز نہیں آ رہی نا آپ کو, آپ ہی لوگوں کی سن رہا ہوں. یہ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے؟ محنت تو کریں. وہ تو فضول لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. چلیے ٹھیک ہے, پاکستان کے فضول ترین انسان ہیں دونوں. جی جی دونوں پاکستان کے فضول ترین انسان ہیں. ان کی لائن بند کریں, ان سے بولے ملائے تو نہیں یہی نا, اس لیے میں اسی لیے کہیں اور ہے کیا جھوٹے پالش کرنے میں لگا ہوا ہے. جی جی بھائی میرے فون بند کر کے آپ ان کا بالکل, میں ابھی آپ کی ساری یہاں کی لائنیں چل رہی ہیں, میں انہی کالرز کو لے رہا ہوں, جو ایسی کوئی بات نہیں ہے. جی جی آپ کہیے. جی آپ کی بات ہو گئی پوری, ابھی آپ کریں گے. جی ہلو ہلو ہلو, مختصر سی بات کر کے جی آگے. ہلو, میں تو نقوی صاحب یہی بات کروں گا کہ ان کا جانا ٹھہر گیا. بس چلیں ٹھیک ہے, آپ کا میسج آ گیا. بھی جلسہ کر رہا ہے وہ فتح کر رہا ہے. ٹھیک ہے چلیے بس دیکھیے یہ بات تو سب آ چکی ہے نا دیکھیے سامنے. جی آپ جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ جی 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 کہیے, آپ اپنی بات کہیے مختصر میسج. نہیں دیکھیں, مجھے نہیں پتا کہ قصیدے کس کے پڑھ رہے ہیں, کون پڑھ رہا ہے, لیکن عوام کا جو تجزیہ نگار سے میری جو بات چیت میں تو کرتا رہتا ہوں. میں تو پاکستان کراچی سے بھی جیسے یا لاہور سے بھی ایسے ہمارے, تو لیکن دیکھیں اوور آل جو سچویشن وہ ان کا خود کا تجزیہ جو خود اس چیز پہ نظر رکھے ہیں, وہ یہی کہتے ہیں کہ آنے والے الیکشن میں عوام کا جو ہے وہ PTI کی طرف ہے سارا. آپ کچھ بھی کہتے ہیں, اب آپ کو چاہیے قصیدے کس کے بھی کوئی بھی پڑھے, لیکن اس وقت جو سچویشن وہ یہی نظر آ رہی ہے کہ PTI کی الیکشن میں 2/3 میجورٹی کے ساتھ آنے کے بہت زیادہ چانسز نظر آ رہے ہیں. بالکل, بہت شکریہ آپ کی رائے کا. جی جی بالکل بالکل 100%. دیکھیں عوام کی رائے کو دیکھیں, یہ قصیدے پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ کی رائے آ گئی. دیکھیں قصیدے پڑھنے کے بعد بھی مشرف نے ان کو دھکا دے کے جہاز میں بٹھایا. چلیے ٹھیک ہے, چلیے ٹھیک ہے, ریزن بیہائنڈ عوام کی چلیے ٹھیک ہے, بالکل جو ریئیکشن نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے میرے حساب سے نا. چلیے ٹھیک ہے, بالکل آپ سمجھتا ہوں کہ شاید الیکشن پھر اس کے بعد 2/3 میجورٹی ہو. بس ٹھیک ہے, بس ٹھیک ہے, آ گئی آپ کی بالکل بات سمجھ میں آ گئی. جی بالکل جی جی بس ٹھیک ہے. جی اب آپ کو جی آپ کو ایک کچھ 30 سیکنڈ میں اپنی بات کیجیے تاکہ پھر ہم آگے چلتے ہیں. آپ ان کی باتیں سنتے ہیں بھائی, میں تو سب کی سنتا ہوں, میری خواہش یہ کہ سب مختصر سب میسج. دیکھیں پھر وہ والی باتیں پھر آپ ان سے کیوں لے لیتے ہیں؟ لیتے نہیں ہوئے, وہ دیکھیے عمران خان کی اور آپ سنتے ہیں. نہیں میں نہیں سنتا ان کی بات کو. میں نے دیکھیے جواب دیا, ان کی بات کا بھی میں نے جواب دیا کہ وہ مرزائی ہے قادیانی, آپ روزانہ میں نے اس کا بھی اس بات کا میں نے جواب بھی دے دیا انہیں. ایسی نہیں دیکھیے میں نے ان کی بات کا اس وقت جواب دے دیا. بات کریں تو آپ کو برا لگتا ہے؟ برا نہیں لگتا, سارے میرے لیے سب لوگ بڑے قابل احترام ہے. دیکھیے یقین جانیے میری دل سے ہوتی ہے. میں بات کرنا شروع کرتا ہوں تو یہ تو ہو چکا. بھائی کیوں ہو چکا؟ نہیں ہمارے جو دل کے اندر ہے ہم بولیں گے. نہیں بے شک بولیے, لیکن ذرا سا کہ اوروں کو بھی موقع ملے, بس یہ میری درخواست ہے. میں تو یہ جانتا ہوں کہ نقوی صاحب عمران خان کلین سویپ کرے گا. ان کو چھپنے کی بھی جگہ نہیں ملے گی. ان کے جو آپ سمجھ لیں کہ جو کینڈیڈیٹ ابھی ایک کوئی ضمنی الیکشن کہیں پہ بھی ہو جائے, آپ اس سے اندازہ کر لیجیے. جی جی جی, اور ہوئے ابھی تو ضمنی ایک الیکشن ہوا تھا, پچھلے دنوں ایک الیکشن ہوا تھا ضمنی انتخاب. جی ہاں اس میں, جی ہاں ان کے جو
गढ़ है ना इनकी जगह के नूर अली के, वहां से इमरान खान इनको मारेगा और किसी को भी खड़ा कर दे, ये लोग खड़ा करें और इमरान खान किसी को भी खड़ा करे, वो ही जीतेगा, मुकाबला ही नहीं है। 90 पॉपुलैरिटी आपको पता है 90% बढ़ गई है इमरान खान की। ठीक, तो कहीं इनका तो कहीं सर्वाइवल ही नहीं है। बस ठीक है, हो गया, मुंह नहीं छुपाएंगे। ठीक है, जैसे लंदन में वो मुंह छुपाता फिरता है ना, निकल नहीं सकता, मस्जिद भी नहीं जा सकता, इसी तरह ये है। चले अभी देखना, अभी मरियम के जलसों में क्या हो रहा है, वो तो दिखा नहीं रहा मीडिया, और दूसरे लोग जो वीडियो बनाते हैं पहले लगते हैं नारे मरियम के पापा चोर हैं, मरियम चोर है, ये नारे लगते हैं, उसके बाद जलसा शुरू होता है। ठीक है, पीने वाले नान और बिरयानी की प्लेटें हैं, बस ठीक है, चलिए शुरू तो लेके लाते हैं लोगों को। ठीक है, चलिए जी, आपकी बात हो गई, हाल तो हो चुका है इनका, चलें, क्या बचता है इनके चलें, ठीक है, चलिए आपकी बात हो गई, हम ब्रेक की तरफ चलते हैं और फिर उसके बाद दोबारा आते हैं, आप लोग दोबारा कॉल कीजिएगा। बहुत शुक्रिया जी, ब्रेक की तरफ। हेलो, अब ब्रेक की तरफ चलते हैं। अच्छा, बात तो ये हो रही थी कि मेरा ख्याल है हमारे इंजीनियर्स जो हैं वो भी बिजी हो गए हैं। मैं बता ये रहा था कि देखिए, मेरे लिए तमाम कॉलर्स बड़े काबिल एहतराम है। मेरी ख्वाहिश ये होती है कि हर एक की राय भी सामने आए, और मेरे दिल ये चाहता है कि हर एक देखिए अपनी बात मुख्तसर करके, क्योंकि सारी लाइनें जल रही होती हैं, पाकिस्तान से भी कॉलें होती हैं, बाहर से भी होती हैं, अमेरिका से भी होती हैं, सब जगह से। तो मेरी ख्वाहिश ये होती है कि सबको हम शरीक करें, किसी से ना कोई दुश्मनी है या कोई ऐसा कोई रिश्ता ही नहीं है, उसका सिर्फ मोहब्बत के रिश्ते हैं। यहाँ पर आप लोग भी मोहब्बत से ही कॉल करते हैं, पाकिस्तान से, आपस में हम लोगों से, वहाँ के अवाम से। तो मैं चाहता हूँ सब लोगों का एक गुलदस्ता इसी तरह रहे, बजाय इसके कि मुझे ये कहा जाए कि भाई आप किसी को फेवर कर रहे हैं या किसी की सुन रहे हैं। मेरे लिए यकीन यानी सब काबिल एहतराम और उतनी ही मोहब्बत है, इतना ही मैं बड़े शौक से मतलब लगता है कि चले आज अपने दोस्तों से दोबारा शाम को मुलाकात होगी, कुछ नए नए ख्यालात सुनने के मिलेंगे। मैं तो इस शौक में मतलब आता हूँ, लेकिन कभी इस तरह मुझे गलत नहीं समझिए, नंबर 1 बात। नंबर 2 बात ये कि देखिए, हर एक अगर मुख्तसर से आप बात करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमें सुनने का भी मौका मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को। और अपनी बात मुख्तसर से रखिए और अच्छे अल्फाज भी इस्तेमाल कीजिए कि सुनने वाले को भी अच्छा लगे, या इख्तलाफ राय तो बेशक ही होता है। चलिए, मैं अभी एक और कॉलर है, इनको मैं लेता हूँ। जी, कौन साहब हैं? जी डॉक्टर साहब, देखिए, एक चीज अच्छी बात जो हुई है वो सियासत के हिसाब से वो ये हुई है, जमहूरियत के हिसाब से, कि भाई कोई भी पार्टी का वो फ्लोर क्रॉसिंग को इसको कानून बनाया जाए, रोका जाए। इससे नुकसान होता है, पार्टी में इंतजार होता है, मुल्क की सलामती को और मैशत को पूरा नुकसान पहुंचता है टॉप टू बॉटम तक। इस वजह से डिरेल होती है, फिर आपके इलेक्शन होते हैं, फिर कौमी खजाने से पर लोड आता है, फिर जिमनी इलेक्शन होते हैं, फिर ये होता है। ये जरूरी था इस वक्त, इसको कानून बनाना चाहिए ताकि ये आइंदा से कोई भी पार्टी का रुकन आप पार्टी के अगेंस्ट में ना जाए। जी, आप जब तक आप उसके मेंबर हैं, पार्टी ने आपको रिलीज दिए, अब डिसीट होंगे, इलेक्शन होगा। ठीक है, चलिए, ठीक है, आपकी बात यही बन गई हमारी जमहूरियत की डिरेल की वजूहात ही यही बनती है। कई अब चलिए, उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद उम्मीद है कि कुछ बेहतरी, बहुत बेहतर, ये इट्स अ फेयर डिसीजन। रीजन कि भाई देखिए, आप एक तरफ पल्ला दबाते रहेंगे तो फिर दूसरी जो ये पीटीआई को यही शिकायत होती थी ना। और अच्छा, एक और चीज आपने देखी, एक सेकंड दें, जो अटॉर्नी जनरल जो थे, साबिक अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर साहब ने यही बताया कि भाई 186 सीट्स अगर आपके पास हैं तो आप चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब हैं, नहीं तो अदरवाइज आपके पास कुछ नहीं है। ठीक है, चलिए, आपको असेंबली डिसॉल्व करें ना करें, आपको इलेक्शन की तरफ जाना है। जी, चलिए, बहुत शुक्रिया। चलिए, मैं अब ये लेता हूँ। ओवरऑल सिचुएशन यही है कि इलेक्शन, चलिए, ठीक है, आपकी बात, बहुत शुक्रिया। जी, अब आप फरमाइए। आप जी, आप लोग लाइन पर हैं। जी, फरमाइए। ऑन एयर है जी, ऑन एयर है। नकवी साहब, बात दरअसल ये है कि देखें, मुझे और दूसरा पता नहीं कौन था जिसे कहा गया कि पाकिस्तान के फजूल तरीन इंसान है। सुना आपने साहब? मैंने देखी उसी वक्त उनको, ये बात आपने सुन ली? जी, मैंने उसी वक्त उनकी मुखालिफत की। जी, मैंने उसी वक्त उनको, हमें तनकीद सुनने का हौसला है, बर्दाश्त करने का। जी, बल्कि उन्होंने तो मुझे भी कह दिया कि भाई आप हैं या मेजबान या कौन है। तो लेकिन बात ये देखिए, मेरी देखिए दरख्वास्त है, और मुझे आपके लिए जो इन्होंने लफ्ज यूज किए ये गलत है। कि समीना का भी यही स्टाइल था, हर एक को
टाइम देती थी, आप उसके ऊपर भी बड़े इल्जाम लगते थे, आप उसको क्यों लेते हैं, उसको कभी मैंने आपको कितना देर हो गई है कि मैं आ रहा हूँ एयर पे, कभी मैंने कहा कि इस कॉलर को ना ले, इस कॉलर को ना ले, क्यों ना ले? आप करें, अपनी बात करें, जो दिल करता करें। तो मेरा छोटा सा सवाल ये था कि कौन पीटीआई को चलाएगा इमरान खान के बाद? आपके सवाल का भी देखिए, बता दें। चलिए जाफरी साहब, मैंने इसका जवाब दे दिया है, मैंने इसका जवाब दे दिया। अब अगर कोई नई बात ऐड करनी है, शेख रशीद का नाम ले लेते हैं, कोई भी ये ले ना, ये जवाब दे दिया भाई, मैंने जवाब दे दिया। अब ये बताइए, कोई नई बात अगर कोई ऐसी है जो आप इस मुल्क की सूरत हाल पे रोशनी डालना चाहें या कुछ कहना क्या चाहेंगे? अब ये बताइए। वो मामले तो चलिए जवाब भी आ गया। अब ये बताइए कि इस वक्त जो सूरत हाल है, इससे कैसे निकला जाएगा, या आप आइंदा क्या देख रहे हैं? मेरा ख्याल है कुछ तो आपने पहले बताया था, लेकिन इस सूरत हाल से उसके बाद, इलेक्शन के बाद, क्या मामला ठीक हो जाएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं नकवी साहब, बिल्कुल नहीं। ये तो आप जहन से बात निकाल दें कि इलेक्शन के बाद मामला ठीक हो जाएंगे, नहीं होंगे। वो क्यों नहीं होंगे कि अब सियासी पार्टियां एक दूसरे के इलेक्शन की फतह को मानेंगी नहीं। पाकिस्तान में ये जो कल्चर बन चुका है, कोई नहीं मानेगा। कल को मौलाना फजल रहमान साहब आ जाएंगे, अपने स्टूडेंट लेके उधर धरना दे देंगे, दे देगी, पीपल पार्टी दे देगी, इमरान खान हार गए, इमरान खान दे देगा। भाई अब ये कोई भी समझ ले कि हुकूमत कर नहीं सकते इतनी आसानी से पाकिस्तान में जो हालात पैदा हो गए हैं। तो मुल्क के लिए कोई कुछ नहीं कर रहा है, कोई भी नहीं कर रहा है इस वक्त, अवाम के लिए कोई कुछ नहीं कर रहा है। होल्ड रखिएगा जी हाँ जी। तो नहीं, लेकिन नहीं, मैंने कहा होल्ड रखिएगा, वो अपनी बात पूरी कर ले। जी हाँ, आपके ये नकवी साहब, अवाम की किसी को फिक्र नहीं है, ये जनरल बात है। लेकिन कोई अवाम, आप सब अपनी कुर्सी के लिए जदोजहद कर रहे हैं, ठीक है जी। इमरान खान देख रहे हैं, कल तक हाथ में सर तस्बीह हुआ करती थी, आजकल तस्बीह भी नहीं है जब से वो कुर्सी देख रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ अपनी कुर्सी के लिए, इक़्तिदार के लिए ये धरने, ये झूठा बयानियां। भाई अमेरिका ने अगर आपके खिलाफ इतनी साजिश की है तो जाए ना यार, वो 5-7 बंदे लेके ना उधर अमेरिकी एम्बेसी के सामने धरना दें, सफारत खाने के सामने ना, पता चलेगा यार वाकई अमेरिका कौन को गुमराह कर रहे हैं। आज से ज्यादा इसके मशीर वजीर अमेरिकी नेशनलिटी पे पाकिस्तान में आए हैं, तो ये कौन को इसमें पागल करता हुआ है। चले ठीक है, आपकी शफाक साहब 1 मिनट मुझे देना। नकवी साहब जी आप अपनी बात जल्दी से पूरी कीजिए। यहाँ पे इस तरह की तकरीर की है ना, अगर पीटीआई वाले सुन लेते ना तकरीर मुस्तफा कमाल की, हालांकि वो मेरा लीडर तो नहीं है, लेकिन उसने सारा सच बोल दिया। इमरान खान को अलफ से लेके ये तक इसकी क्या प्लानिंग है, कैसा आदमी था, ये है, उसको जवाब दें। वो कराची में है, उसको जवाब दें ना, उसको जवाब दें कि आप गलत हमारे लीडर के खिलाफ बोल रहे हैं, दें जवाब। ये ये सारे बोले ना उसके खिलाफ। ठीक है, चलिए ठीक है, आपकी बात भी आ गई। मैं ये हमारे कॉलर हैं जी, आप फरमाइए जी। नकवी भाई, मेरे ख्याल में मैं और एक अपने हमारे एक और भाई जो कनाडा से कॉल करते हैं, सिर्फ वो 2 ही, और एक रियासत भाई, ये 3 आदमी थे जिन्होंने आपके इस टॉपिक पे बात करी है जो आपका जी मैं वही चाहता हूँ। मेरे सर, अब देखिए, अब आपने कहा है कि आप हर एक की बात सुनेंगे और मैं शॉर्ट बात करूंगा। बिल्कुल कीजिए। अब आपका टॉपिक निकल गया है कि इमरान, खुदा ना करे इमरान खान की जिंदगी को कुछ हो गया तो क्या होगा। सर वो ऊपर वाला जानता है। मेरा इन फालतुओं से सवाल है कि अगर कल को कैप्टन सफदर मर गया तो मरियम के तो मेरे ख्याल में बहुत से हस्बैंडों की दरखास्तें आ जाएंगी। मगर जी आप होल्ड रखिएगा जी। मगर मुझे जहाँ तक लग रहा है बिलावल जो है वो बिल्कुल सही कैंडिडेट होगा मरियम का नेक्स्ट हस्बैंड बनने के लिए, जो मुझे लग रहा है। मगर अल्लाह बेहतर जानता है कि वो तो अल्लाह ही को पता है कि मरियम का नेक्स्ट हस्बैंड कौन होगा अगर कैप्टन सफदर मर गया। तो इसका ये अगर मुझे जवाब दे दें कि कैप्टन सफदर के मरने के बाद मरियम का नेक्स्ट हस्बैंड कौन होगा, तो बड़ी मेरी प्रॉब्लम एक सॉल्व हो जाएगी सर। चलिए साहब, आपकी बात बहुत शुक्रिया जी। ये कौन साहब है लाइन पर? हेलो जी आप फरमाइए। देखें, वो तो जो प्लेटें लेने गया था, जो मर रहा था, जिसको दवा लेने गया था और आज तक दवा नहीं मिली उसको, वो नहीं मरा। जब मरेगा अल्लाह ताला उसको मारेगा। ये सब अल्लाह ताला के हाथ में है, ये बंदों के हाथ में नहीं है। एक साहब तो मुसल्ला लेके रमजान में भी बैठे हुए थे कि किसी तरह से भी मैं लोगों को रोक लूं, लेकिन नहीं रोक सके। तो फिर वो मुसल्ला बिछा के बैठ जाएं। मेरा मशवरा है मुसल्ला बिछा के बैठें, और इमरान खान को अगर चाहते हैं कि अल्लाह ताला उठा ले तो उनकी अल्लाह ताला सुन लेगा। ये इतने अगर बहुत पावरफुल लोग हैं, इनकी अल्लाह ताला सुनता है, तो वो तो रमजान में भी बैठ गए थे मुसल्ला बिछा के। अच्छा, मैं ये कहता हूँ कि मिला क्या आवाम को? एक इम्पोर्टेड हुकूमत आई थी
और उसने दिया क्या, तकलीफ के अलावा मिला क्या आवाम को इस थोड़े से अरसे में? 1.5 महीने में डॉलर 200 रुपए का हो गया, 200 से भी ऊपर निकल गया। अब तो खुलता ही 2 रुपए ऊपर है। वो जैसे रेट इतने, डिमांड इतनी ज्यादा है ना, तो खुलता ही 1-1.5-2 रुपए ऊपर है। 20-25 रुपए तो महंगा हो चुका है इनके आने के बाद। अच्छा, मैं ये पूछना चाहता हूँ नकवी साहब, ये जहांगीर तरीन और अलीम खान को क्या मिला? कुछ मिला है? आप मुझे बताएं, इसके ऊपर तबसरा तो करें, इन्हें क्या मिला? देखिए कुछ मिला होगा यकीनन। अच्छा, अगर इन्हें कुछ मसला ये देखिए, इन्हें मिला या नहीं मिला, अगर देखा जाए तो इस वक्त पाकिस्तान जिन मसाइल से दो चार है, देखिए अगर हम इस बहस में इस तलाश में पढ़े, पहले जो आपको बताया था ना कि देखें, फैसले वो होते हैं जो वक्त पे हों तो और सही हों, फायदा आपकी कौम को होता है जी। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो आज इतने दिनों के बाद आया, ये बचाया जा सकता था। ये इमरान खान की आज भी हुकूमत होती, ये सदर ने जो भेजा था 63A के लिए सुप्रीम कोर्ट में, वो फैसला अगर उसी वक्त आ जाता तो ये जो MQM ने वोट दिया है, वो कहते हैं MQM वाले हम वोट भी ना देते। वो इसलिए कि जो 20-25 अरकान जो जिन्हें बड़े बड़े होटलों में छुपाया गया था, जब MQM ने कहा कि ये लोग तो आपके खिलाफ वोट देंगे, हमें ये बताया गया, तो आपके पास साथ रहें या अलग हो जाएं, कोई फर्क ही नहीं पड़ना। जी, अगर ये फैसला बात यह है देखिए कि अगर इस वक्त हम कि क्या हुआ, किसने क्या किया, उनमें इसके बजाय अगर हम ये सोचें कि काश किसी तरीके से क्या ऐसी तजवीज़ हो, क्या ऐसी चीज़ हो कि जो तो ऐसी तजवीज़ अभी भी कोई ऐसा, अब सुप्रीम कोर्ट अभी भी बचाना चाहती है ना पैसे, अगर अवाम का पैसा बचाना चाहती है तो कोई ऐसा ले आए तरीका कि इमरान खान को फिर से हुकूमत दें। और चलिए ठीक है, अभी हम यहाँ पर मैं एक और ब्रेक लेना, पैसा खर्च होगा उससे भी बचाया जाए। यहाँ मैं ब्रेक लेना चाहूँगा, लेकिन हमारे इंजीनियर्स जो है आज ब्रेक लेने के लिए तैयार नहीं है। ये मेरा दूसरी दफ़ा फिर मैं कोशिश कर रहा हूँ, मेरा ख्याल है, लेकिन वो लेना नहीं चाहते। जी, मेरी ख्वाहिश है ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। जी चलिए, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर हुआ हूँ और मैं बल्कि एक मिनट मुझे अपनी अर्ज करने दीजिए, आपकी बात मैं लेता हूँ। बात यह है कि देखिए आप सब मेरे लिए बहुत मैं कदर करता हूँ और मेरी दिली ख्वाहिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जब लाइनें चल जाती हैं कि हर एक की थोड़ा, क्योंकि फिर वो भी ड्रॉप करके लोग चले जाते हैं तो उसका भी अफसोस होता है। किसी की भी राय हो तो ज़रूर सामने आए, और इसलिए मेरी दरख्वास्त होती है। बाकी यकीन जानिए, मैं किसी को नाराज़ नहीं करना चाहता, दिल में तकलीफ़ हो जाती है अगर कोई नाराज़ भी होता है, तो मेरी ख्वाहिश ही होती है और मुझे बाकी सच्चा समझिए, और मेरी हर एक को मेरा दिल चाहता है कि उसको लें लाइन पर और वो आएँ, अपनी राय का इज़हार करें। बस रिक्वेस्ट ये है कि एक तो मुख्तसर सा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मौका मिले, और दूसरी बात ये कि अल्फाज का चुनाव बड़ा अच्छा होना चाहिए कि किसी की भी दिल आज़ारी ना हो। देखिए, हम सब एक दूसरे के भाइयों की तरह हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हैं, पाकिस्तान की तरक्की चाहते हैं। तो बहरहाल इन चीज़ों का मुख्तसर से मेरी ये कहना था, और आप लोग ज़रूर कॉल करते रहिए और मेरी कोशिश होगी कि हर एक को मौका दूँ। जी, इस वक्त पाकिस्तान से हमारे कॉलर हैं। जी, बहुत अफसोस है कि जो कॉलर आपके ऊपर इल्जाम लगाते हैं जी, उनको टाइम ज्यादा देते हैं, उनको देते हैं। एक भाई साहब, ये नदीम साहब है, पता नहीं इनका नाम, इनके पास तो कोई नई बात होती नहीं। अगर हम कोई नई बात लेके आते हैं तो उनको अप्रिशिएट करें। अब ये नहीं कि इमरान खान की अपना तारीफ ही हो तो फिर ही आप एयर पे लेंगे, दूसरे की एयर पे लेंगे नहीं। ये क्यों ऐसी बात को सोचते हैं? आप करें, अपनी बात करें। मैंने कहा कि एक आदमी बता दे पार्टी में कौन इसके बाद, मरने के बाद कौन आएगा, तो बता दे। चलें, ठीक है, आपकी बात हो गई ना। जी अशफाक साहब, आप भी जी पाकिस्तान से दो कॉलर हैं, इनसे बात करके मैं आपसे बात करता हूँ। जी आप कहिए, आप होल्ड रखिएगा। जी आप कहिए। जी अशफाक साहब, मैं टॉपिक पे आ रहा हूँ। यकीन जाने इतने शौक से, इतनी मोहब्बत से आपका प्रोग्राम देखता हूँ, तो सुबह बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगता है। यकीन माने नकवी साहब अभी तक वो नहीं पिया, कसम से नहीं पिया, रोजाना सुबह उठ के पीता हूँ, लेकिन आपके प्रोग्राम की खातिर अभी तक वो मक्खन और दही नहीं पी पाया मैं। तो बात अभी मैं टॉपिक पे करता हूँ नकवी साहब। नकवी साहब, बात ये है कि अब इलेक्शन होने हैं, इंशाल्लाह होने हैं, कौन जा रही है इलेक्शन की तरफ। तो मसला यहाँ भी ये खड़ा होगा नकवी साहब के, इलेक्शन को मानेगा कौन? कोई नहीं मानेगा। अब ये पाकिस्तान में जो मानना चाहिए, देखिए जब सबकी मर्जी से इंतखाबात हो और सारा हो तो मानना तो चाहिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। जी जी जी, आप कहिए। नकवी साहब, हालात ये हैं कि जो पार्टी हार जाएगी ना, वो 2-4-5 हजार बंदे देखना धरना दे देगी, दांत ली है जी, दांत ली है, जानबूझ के रहा है। ये अब हो गया है, ये गंद है बहुत बड़ा इमरान खान द्वारा जो फैलाया गया है। और दूसरी बात, एक भाई साहब आपके आगे कादर आए थे, वो कह रहे थे कि जहांगीर तरीन और अलीम खान को क्या मिला है।
इमरान खान से अलग होके, तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि उन्हें बहुत कुछ मिला है। क्या मिला है कि वो एक मुनाफिक और एक यहूदी एजेंट से अलहदा हो गए हैं, वतन के साथ खड़े हो गए हैं, असूलों के साथ खड़े हो गए हैं, उन्हें ये मिला है। इधर मेरे इलाके में पीटीआई का कोई टिकट लेने को राजी नहीं है नकवी साहब। पाकिस्तान की सबसे बड़ी तहसील है ये। ठीक है, ठीक है, कसम उस खुदा की अगर मैं झूठ बोलूं तो खुदा होकर देख रहा है। चलिए ठीक है जी, आप बोल रखिएगा जी। पीटीआई की कोई टिकट लेने को तैयार नहीं है। चले ठीक है, आपकी बात आ गई। हम ये हमारे कॉलर हैं यहाँ से, इनसे जी आप फरमाइए जी। वैसे अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहिए। अच्छा जी, आपको भी सलाम और जाफरी भाई को और हमारे बहुत अच्छे कॉलर जाफरी भाई और लियाकत भाई जी जी और सबको सलाम जी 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 जी। ठीक है जी। तो देखें जी, बात ये है कि अगला कदम क्या होगा इमरान खान, आप बोल रखिएगा जी जी जी। ठीक है, तो आप बताएं कि आपने ये टॉपिक क्यों रखा अगला कदम वाला? नहीं हमने नहीं रखा, अगला कदम नहीं रखा जी। नहीं सर आप सुनिए तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि आप क्या आपको क्या श्योरिटी है कि यही आ रहा है? नहीं हमने तो नहीं कहा, हमने तो कहा कि जो भी है नया मैंडेट के साथ आए कि जीत के उनका अगला कदम क्या होगा, मतलब आपको श्योरिटी की यही जीतेंगे? नहीं, हमने ये नहीं कहा कि जीत के बाद अगला कदम। बात क्या है, देखिए बात यही है कि जो भी हुकूमत आती है ना, एस्टेब्लिशमेंट लेकर आती है ना, वो ऐसा रखती है बिल्कुल नाजुक, चाहे वो अभी पीएमएलएन की गवर्नमेंट बनी हो, पीडीएम की बनी हो, चाहे वो धड़के का तावीज भी होती है, पता नहीं किस वक्त क्या हो जाए, वो न्याजी साहब के पहले बनी हुई थी, वो सारे स्टेक पर होते हैं, सारे जितने भी है। तो एस्टेब्लिशमेंट जो ना किसी को कोई रूम नहीं देगी, ठीक है, वो यही चाहिए कि इनको लटका कर रखो। तो आप देखेंगे अगला जो कदम होगा ना उनका वही कदम होगा जो पहले वाले 60 साल, ठीक है, मिलेगा कुछ नहीं अवाम को। आप देखिएगा ना मुल्क आपको तरक्की करेगा, ना आपकी मैशत तरक्की करेगी, ना आपके इदारे तरक्की करेंगे। तो न्याजी साहब ने ये दिया और यही होगा अगला भी, ठीक है। अच्छा, दूसरा ये कि आपने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की बात करी है जी। देखा, सुप्रीम कोर्ट को मानता कौन है, आप मुझे बताइए। सुप्रीम कोर्ट ने न्याजी साहब की हुकूमत को कहा कि ये सबसे बेकार हुकूमत है, ठीक है, इसके खिलाफ वर्डिक्ट भी दिया सुप्रीम कोर्ट ने, और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा न्याजी साहब को कि आए भाई आपके खिलाफ जो केसेस खोल रहे हैं अब आपका सामना करें। तो आप बताएं उनके फैसले को, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तो मानता ही नहीं है ना जी। आप बोल रखिएगा जी जी। तो आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं मानता तो आप सुप्रीम कोर्ट को तो यहाँ हटा ही नहीं, ना आपके इदारों को कोई आपका कोई मानने वाला है वहां पर, ना कोई सियासी पार्टी मानती है, ना आम इंसान मानता, बेचारा गरीब होता फंस जाता आता, ठीक है। और देखें बात ये कि देखें डॉक्टर साहब, जो सूरत बन रही है ना वो यही बन रही है कि हकीकत में कि अभी जो मैशत जो खराब कर दी 4 साल में न्याजी साहब ने, उसका खुमियाजा भुगत रही है आवाम। और अभी आप देखें $250 पे जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए, आप समझते कि उनके हालात अच्छे होंगे? मैं समझता हूँ हालात अच्छे नहीं होंगे, अभी और बदतर होंगे। चलिए, और आखिर एंड तक जाएगा ये। चलिए, तो आप सोच रहे हैं कि देखें कोई करिश्मा नहीं होगा, ठीक है, अल्लाह ताला ने बहुत ही ढील दे दी है, और इतनी ढील दी है कि अब वो मुल्क जो है ना संभलने वाला नहीं है। अब आप समझ जाए कि जो हालात होने वाले हैं ना वो बहुत खराब। चलिए, आपकी राय हो गई ना। चलिए, हमारे अगले कॉलर हैं, इनसे पूछते हैं कि इनकी क्या राय है। जी आप फरमाइए। जी नकवी भाई जी, आपने सर ब्रेक के बाद आपने कहा कि मेरे सब कॉलर एक जैसे हैं, सब मेरे भाई काबिल एहतराम है, मेरे लिए काबिल एहतराम है, सब दिल से ये आवाज है। सही है, मगर आपने 2 जुमले बोले, तीसरा जुमला आपने नहीं बोला। आपने कहा एक तो लफ्जों का चुनाव अच्छा करे और कोई ऐसा जुमला ना बोले। ये भी मेरे भाई इसमें अगर आप ये भी ऐड कर देते कि जो टॉपिक है उस पर बात करी जाए। ये तो मेरी हर रोज ही दरखास्त होती है। चले एक तो मेरे भाई जो मीर जाफर होंगे या मीर सादिक होंगे पाकिस्तान के, उनसे आपका रिश्ता हो, मैं आपके ऊपर कोई पाबंदी नहीं लगा सकता, मगर मेरे जैसे आदमी का कोई रिश्ता नहीं होगा। सही है, आपकी मोहब्बत है उन कॉलरों से नहीं, आपसे भी उतनी है, आपसे भी उतनी है, नहीं कह रहा हूँ। अच्छा, दूसरी बात, अभी आपके कॉलर आके कह रहे थे कि जी कोई भी हुकूमत आए, कोई भी आए, उसको एस्टेब्लिशमेंट लेकर आती है। ये तो जब बच्चा लियाकत नेशनल अस्पताल में पैदा होता है ना, या जिना अस्पताल में या बासी शहीद में या किसी भी अस्पताल में, उसको भी पता होता है। मगर आप इस कॉलर की 11 अप्रैल से पहले की कोई भी रिकॉर्डिंग जो 2-3 दिन जब इमरान खान की, जी आप बोल रखिएगा जी जी, जब इमरान खान की हुकूमत गई है उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट भी बहुत अच्छी थी, उस वक्त जज भी बहुत अच्छे थे, सब कुछ बहुत अच्छा था। मगर यही बात है मेरे भाई, ये लोग हैं मफाद परस्त के जब अपना हो सब अच्छा, जब इमरान खान के लिए हो तो सब बुरा। तो भाई मेरे, इनका दीन ईमान इन लोगों का कुछ भी नहीं है, पीटीएम वालों का।
میں نے آپ کو پہلے بھی بولا یہ فرعون اور یزید کی اولاد میں سے ہیں یہ پی ٹی ایم والے جتنے بھی ہیں. نہیں میں شہباز شریف، نواز شریف، زرداری، بلاول، میں ان کی بات کر رہا ہوں. نہیں وہی میں کہہ رہا ہوں نا، لیکن ہم کیوں کسی کو ایسا کہیں؟ بس یہ میری ریکویسٹ ہے، باقی آپ کا ہر ایک کو حق ہے کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کرے. لیکن ہم بات یہ دیکھیے، بڑی اچھی بات ہے آپ نے ابھی کر رہے تھے، لیکن یہ کہ ہم کسی کو ایسے نہیں کہنا چاہیے. میری رائے ہے، بہرحال آپ کی مرضی. مگر نقوی بھائی آپ بھی ماشاءاللہ کافی ٹائم سے اس پروگرام میں آ رہے ہیں. آپ سے میں کہہ رہا ہوں نا کہ آپ 11 اپریل میں، تو آپ کو تاریخ بتا رہا ہوں، 10 اپریل کا نکال لیں، 9 اپریل کا نکال لیں، 8 اپریل کا پورا نکال لیں. اسٹیبلشمنٹ کہہ رہے تھے نیوٹرل ہو چکی ہے، اسٹیبلشمنٹ یہ ہو چکی ہے کیونکہ آپ ان لوگوں کی، جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی آپ کہیے. ان لوگوں کی ٹاپیں کانپ چکی ہیں. اور وہ جو کہہ رہے ہیں نا آپ کے ایک کالر نعرے وال کے جو ہیں، بھائی آپ بھینس کا دودھ نکالو. یہ باتیں قسمیں مت کھاؤ کہ عمران خان کا کوئی وہاں پہ ٹکٹ لینے والا نہیں ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پورے پاکستان میں عمران خان سویپ کر دے گا سر. 1/3 کیا مطلب ہے؟ میں نے آپ کو پہلے بھی بولا، آپ یہ لکھ لیں سر، آج کی تاریخ میں بھی لکھ لیں کہ عمران خان ہی کی حکومت ہوگی آج سے اب سے 15 سال تک. ٹھیک ہے، چلیے بہت شکریہ. جی آپ آن ایئر ہیں، آپ فرمائیے. جی ڈاکٹر صاحب، دیکھیں بات ابھی ایک پوائنٹ آپ نے اٹھایا جی، وہ کسی نے بھی اٹھایا کہ بھئی وہ کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اور وہ الیکشن کو جو جیتتا ہے وہ تو جیتتا ہے، جو ہارتا ہے وہ نہیں مانے گا. ارے بھائی جب سب کی اتحادیت کے پورے مشاورت کے ساتھ تمام پارٹیوں نے کہا جی الیکشن کرائیں، الیکشن میں جیت ہو گئی تو پھر جیت کو جیت ہی کہا جائے گا. اور اگر جس نے نہیں مانی اس کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے تو پھر تو آپ کی جمہوریت چلے گی. اداروں کو ہر طریقے سے اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ اب ایک ریت بن گئی ہے. یہ مولوی نے جمع کیا اس میں فضل الرحمان نے سب کو، حالانکہ اس کے لینا دینا کچھ نہیں تھا. اس کی وجہ سے یہ ڈیریل ہوا ہے اور اس پہ خزانے پہ اب یہ بوجھ پڑ رہا ہے. ان کو یہ سمجھ میں نہیں آتی تھی لوگوں کے کہ بھئی عوام تو خود نہیں سمجھ پا رہی تھی کیا ہو رہا ہے. 1.5 سال کا عرصہ تھا، اس وقت آپ اس کو چلنے دیتے تو سارے الزام پی ٹی آئی پہ آ جاتے اور نئی فریش مینڈیٹ 2/3 آتی اور وہ لیتی. اب کیا ہوا؟ خزانے کو بھی نقصان پہنچایا جس نے مولوی نے لوگوں کو چڑھا کے اور ان کو 3 نون والوں کو اور ان کو شامل کر کے. اس کی وجہ سے وجوہات بن رہی ہیں، وجوہات اسی وجہ سے بن رہی نا بھائی. آپ پی ٹی آئی سے میں فیور والی یا اس کی بات نہیں ہو رہی ہے، بات ہو رہی ہے ملک کی سلامتی کی، ملک معیشت کی بات ہو رہی ہے. عوام کس مشکلوں میں گری ہوئی ہے اس ٹائم، تو یہ سمجھ ان لوگوں کو نہیں آتی. اب یہ آپ اگر دیکھیں، اگر 2/3 میجورٹی کے ساتھ پی ٹی آئی آ جاتی ہے تو بھائی آپ سب نے فیصلہ کیا تھا اور اب الیکشن ہو گیا، جیت گئی ہے، تو اب آپ خاموش بیٹھو اور آپ اپوزیشن میں بیٹھو. جو بھی مینڈیٹ آپ کے ساتھ آئے اس کو ایکسپٹ سب کو کریں گے اور سب کریں گے، میرا خیال ہے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں، کسی صاحب نے کہا کہ جی وہ مانتے نہیں مانے، ان کی رائے سختی سے نپٹا جائے. جی ان کی رائے، شام جوتے پڑے ان لوگوں کے، جی ان کی اپنی رائے. ٹھیک ہے چلیے. مین ریزن یہی ہے، منوانے کے لیے آپ کو سختی کرنی پڑتی ہے. سختی کے لیے اداروں کو اپنا کردار ادا کریں بھائی. چلیے ٹھیک ہے، بالکل آپ کی رائے. یہ جمہوریت کا اصول اب بنانا پڑے گا. بہت اچھی بات ہے. چلیے جی ہم نیکسٹ کالر کو لیں. اس میں کوئی وہ راکٹ سائنس نہیں ہے. جی ہم نیکسٹ الیکشن ہو رہے ہیں، 2/3 آئے گا، آپ ملک کو سنبھالیں. ٹھیک ہے، جس طریقے سے آپ اپنی معیشت کو آپ سپورٹ دے سکتے ہیں، عوام کی سپورٹ لیں، عوام کو ریلیف دیں. ٹھیک ہے. پھر وہ 35 سال کر کے ہاں جی آپ کی بات یہ آ گئی کہ ہاں سب کو ماننا پڑے گا چاہیے. ٹھیک ہے نا جی، ہم نیکسٹ کالر کو لیتے ہیں. جی آپ فرمائیے. ہاں جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں عرض کروں جو مراد بول رہا ہوں. جی بات یہ ہے کہ کئی دن سے آپ کے پروگرام کے اوپر ہر ایک آدمی الیکشن کے بارے میں بات کرتا ہے. کم از کم مجھے یہ اس پروگرام کے مطابق عوام کو یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ الیکشن کے اوپر 60-70 ملین جو خرچہ آئے گا وہ کون برداشت کرے گا. اور یہ خرچہ جو ہے 60-70 ملین کا خرچہ کیا پی ٹی آئی والے ایکسپٹ کریں گے اور یا مطلب کہ گورنمنٹ ایکسپٹ کرے گی. اور اس کے بعد یہ پیسہ جو 60-70 ملین لگ جائے گا الیکشن کے اوپر، تو اس کے اوپر بعد میں اگر ایک پارٹی ہار جاتی ہے اور وہ اس کے بعد وہ چپ کر کے بیٹھ سکتی ہے. کیا گورنمنٹ نے یا ان لوگوں نے کوئی ایسا الیکشن کمیشن قانون بنایا ہے کہ اس کو پھر خاموش کینیڈا کی طرح بات نہیں کرنی چاہیے؟ نمبر تیسرا سوال میرا یہ ہے، میرا اس پروگرام کے مطابق کہ جتنے لوگ بیٹھے تکرار کے اوپر الیکشن کی باتیں تو سارے کر رہے ہیں، ہر جلسے میں یہی بات، لیکن یہ کوئی نہیں بولتا کہ 60-70 ملین جو روپے خرچے ہوں گے الیکشن کے لیے، آفس کے لیے، لوگوں کے لیے، کاروبار کے لیے، اس کی ذمہ داری کس پہ آتی ہے؟ نمبر 1. نمبر 2، اگر یہ الیکشن
जो पार्टी अगर पिटाई हार जाती है तो वो भी खामोश बैठेगी या नहीं? अगर नहीं बैठेगी तो उसके लिए कोई कानून है कि उसको फिर मतलब है कि उसको बंद कर दिया जाए या उसको बैन कर दिया जाए? और इसके अलावा ये पैसे तो लग जाएंगे, महंगाई पे क्या असर होगा? आवाम महंगाई फिर बर्दाश्त कर सकेगी? इनके पास कोई रास्ता है, कुछ सोल्यूशन है कि क्या ये एक अगर ये बैठे हुए, मैं चाहता हूँ कि इलेक्शन हो ही ना, 1 साल 2 साल इलेक्शन, जब तक कुछ फंड नहीं आ जाते, कुछ पैसा नहीं जमा होता, कुछ का मतलब कारोबारी हिसाब ठीक नहीं होता, मुल्क की तकदीर नहीं बदलती, तो ये इलेक्शन होने का फायदा नहीं है। अच्छा, तो आपके इसके लिए मुझे अवाम से जवाब चाहिए कि इलेक्शन का 67 मिलियन का जिम्मेदार कौन है? जी। चलिए देखिए, मेरी भी नाक़िस अक्ल में जो ये चंद चीज़ों की, देखिए अगर इस वक्त इंतखाबात ना हो, जो सभी मुत्तफ़िक़ हैं, अगर वो ना हो तो उसके अलावा क्या हाल है, नंबर 1 बात। क्योंकि देखिए इस वक्त जो है ये कहा जा रहा है कि कोई फुल मैंडेट के साथ जो भी गवर्नमेंट हो वो आए, तो एक तो ये है। दूसरी एक और बात, जहाँ तक आप खर्चे की बात कर रहे हैं, जो मेरी नाक़िस अक्ल कहती है, देखिए अगर हमें तूफ़ानों में हम घिरे हुए हैं और बहुत सारा ये है, और कोई कहे कि साहब आप ये थोड़ा सा खर्चा करके और ये घर बनाइए ताकि सुकून से इन तूफ़ानों से बच के आप इस घर में रहिएगा, तो क्या हमें वो घर बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए? ये जो खर्चा है, देखिए ये खर्चा एक तामीर के लिए है कि आइंदा। आपकी बात ठीक है, जब आपके पास पैसा ही नहीं है, 60-70 मिलियन को मामूली बात नहीं है, पूरी 24 करोड़ आवाम की बात है, उनको खाना नहीं मिल रहा है, ये इसकी गारंटी कौन देगा? हाँ, तो वही तो बात है ना। देखिए उसकी गारंटी ये है कि जब एक फुल मैंडेट के साथ जो भी गवर्नमेंट आएगी और उसे एक्सेप्ट भी किया जाएगा, और वो पूरी कुव्वत से थोड़े से जो भी फैसले लेने होंगे वो पूरे उस वक्त ले सकेंगे। देखिए जो इस वक्त हालात हैं, इस वक्त बड़ी हर एक जो है वो परेशान है कि किस तरह इसको संभाला, इसको दिया जाए। जी आप होल्ड रखिएगा। तो उसमें यही एक चीज़ समझ में आती है कि चलिए, और सब लोग मुत्तफिक भी हैं इस पे कि चलिए जो भी आए, ताकि वो फुल स्ट्रेंथ के साथ आके फिर अपना, कोई भी पार्टी हो, लेकिन उसे पूरी तरह काम करने का मौका दिया है। फिर बाहर के ममालिक होते हैं, वो भी देखते हैं कि एक मुस्तहकम कोई अगर गवर्नमेंट आई है और एक नए मैंडेट के साथ आई है, पूरी उसके साथ आई है, तो वहाँ से भी फिर जो कुछ भी हमें ज़रूरत होती है उनसे रिलेशनशिप बनाने या उनसे कुछ हमें मुआहदे करने, तो वो भी उसी वक्त मुमकिन होते हैं। तो देखिए इस वक्त ये तो बात जो हम लोग और सारी पार्टीज इस पर ये हैं कि भाई इस वक्त मुल्क की हालात को इस पर निकलना पड़ेगा। जहाँ तक ये थोड़ा बहुत खर्चे की बात है, देखिए तामीर के लिए थोड़ा सा तो बहुत कुछ आपको तकलीफ तो उठानी पड़ेगी, वो तो करनी पड़ेगी, और कौम ये अवाम बर्दाश्त कर सब बोले, अवाम एक्सेप्ट कर रही है। जी अगर अवाम देखिए अवाम की तर्जुमान जो होती है सियासी पार्टियां होती हैं, और तमाम सियासी पार्टीज इस पर मुत्तफिक हैं कि होने चाहिए। अच्छा, उसका वक्त का बस जरा ऐसा है कि जैसे कि पीएस पार्टी का है कि पहले हम कुछ इस्लाहत करके ये काम करें, बाकी तमाम पार्टीज कह रही हैं कि हम जल्द से जल्द इंतखाबात चाहते हैं, और उस पर देखिए बातचीत होगी, वो भी किसी नतीजे सब पहुंच जाएंगे। मेरी तो राय ये है जी, मैं इस प्रोग्राम में अपनी राय तो ये देता जी आपकी राय। जनाब अली कायद-ए-आज़म के अल्फाज पे फिर अमल क्यों नहीं करते? अगर उसके फॉलोअर हैं तो उसने यही कहा है ना, पार्लिमानी निज़ाम जो है पाकिस्तान के लिए डेंजरस है, ये सिर्फ यूके में चल सकता है, लेकिन ये पाकिस्तान के लिए तबाहकुन है। चलिए पार्लिमानी निज़ाम के लिए भी अगर तब्दीली लानी, जो भी है, अगर उसमें तब्दीली लानी है तो वो भी फुल मैंडेट के साथ जो भी गवर्नमेंट है वही कर सकती है, क्योंकि 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होती है किसी भी तरमीम के लिए। चलिए आपकी राय का बहुत शुक्रिया। हमारे एक और कॉलर है, इंतजार कर रहे हैं, इनसे मैं बात करता हूँ। जी आप फरमाइए। जी मैं ये कहना चाहता हूँ, अवाम की तो 40 साल से जब अवाम पिस रही है जी और अभी तो मौजूदा जो इम्पोर्टेड हुकूमत है उसने तो ऐसी तैसी कर दी, और आप अंदाजा करें, और अभी भी हम ये सोचें कि किसी भी तरह से इलेक्शन को जो है वो उससे बच जाएं और कोई ना कोई इसका दूसरा हल निकालें। इसका वाहिद ही हल इलेक्शन है, और इमरान खान ने तो इस पे बड़ी मेहनत की है। सब लोग याद होगा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का कॉन्सेप्ट तो इमरान खान लेके आया। ठीक है, बिल्कुल ठीक। और उस को इन्होंने ना चलने दिया। उसके ऊपर अगर अभी पहले दिन से अगर उस पे जी आप होल्ड रखिएगा। जी आप कहिए अपनी बात। जी हाँ, इतनी मुश्किलात पेश नहीं आती हैं, और ये फेयर इलेक्शन की तरफ जाए। ठीक है, देखें मैं आपको एक बात बताऊं, पाकिस्तान में तो हमेशा से ये वतीरा बना रहा है, जो हारने वाली पार्टीज हैं वो हमेशा करती हैं, और ये तो दो जो बड़ी 3 पार्टीज हैं, जो 2 खास तौर पे इन्होंने तो पूरा एक काम के लिए एक्सपर्ट हैं, ये 2 नंबर काम। चलिए जो भी है, लेकिन अब तो बहरहाल एक नए उस पे सब पार्टीज तैयार होने की जा रही हैं, और हम ये देखते हैं कि कब ये इंतखाबात का मौका आता है। चलिए जी, हमारे एक और कॉलर भी हैं, ये जी मैं इनको
اچھا جی آپ اپنی بات جی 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 کیا فرمائیے جی آپ ہولڈ رکھیے گا جی جی اچھا آپ ہولڈ رکھیے 1 منٹ میں پاکستان کی جو کالر ان سے بات کریں پھر آپ انتظار ہولڈ رکھیے آپ کہیے جی اشفاق صاحب نقوی صاحب 25 سال کی محنت ہے عمران خان کی، انہوں نے 3 ویک میں آ کے پاکستان تباہ کر دیا، اکانومی تباہ کر دی۔ میں اسلام آباد جا رہا تھا گاڑی پہ، اشارے پہ رکا تو ایک مانگنے والا آ گیا، وہ کہتا ہے جی کوئی پیسہ دو اللہ کے واسطے۔ میں نے کہا یار آپ اتنے جوان ہیں کیوں یہ کام کرتے ہیں؟ وہ کہتا ہے جب عمران خان مانگتا ہے اس وقت نہیں بولتے، تو مجھے آپ منع کر رہے ہیں۔ وہ مانگ مانگ کے اس نے بنی گالا بنا لیا، اتنا پیسہ اکٹھا کر لیا باہر کے ملکوں سے بھی، پاکستان سے بھی۔ تو مانگنا آسان کام ہے، اس میں محنت نہیں اتنی ہوتی تو پیسے بھی بن جاتے ہیں، بنگلے بھی بن جاتے ہیں۔ تو دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ جتنی بھی باتیں آپ کے اوپر بھی کرتے ہیں نا، یہ چائے پینے والے لوگ ہیں، ان کے دماغ خشک ہو گئے ہیں، ان کو عقل نہیں ہے کہ کسی کو بات کرنی ہے یا نہیں کرنی، یہ ہر ایک کو ایک جیسے ہی سمجھتے ہیں۔ تھینک یو۔ چلیں ٹھیک ہے، یہ ہمارے کالر ہیں یہاں کینیڈا سے۔ جی آپ فرمائیے۔ دیکھیں ابھی میں یہ کہوں گا، ایک کالر نے کال کری تھی جنہوں نے بتایا کہ اس وقت معیشت کے جو حالات ہیں اس میں جی آپ ہولڈ رکھیے گا جی ہاں کہ بھائی پیسہ تو نہیں ہے نا۔ عمران خان نیازی نے نیا پاکستان اس نہج پر پہنچا دیا جو آپ کا ملک نیا پاکستان بینکرپسی پہ چلا گیا۔ تو جب بینکرپسی پہ چلا گیا، جب پیسہ نہیں ہے آپ کے پاس تو اتنی بڑی اماؤنٹ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے، الیکشن کرانے کے لیے الیکشن کرانا کوئی معمولی کام نہیں ہے۔ تو آپ کے خیال میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے؟ آپ کے خیال میں الیکشن نہیں ہے؟ دیکھیے میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کا ہر الیکشن ہے ہی نہیں۔ آپ مجھے بتا دیں 2/3 میجورٹی کون لے کر آئے گا؟ 2/3 میجورٹی کسی کی بھی نہیں آئے گی۔ 2/3 میجورٹی لینا کوئی آسان کام نہیں حالات میں۔ آپ دیکھیے گا اگر کوئی بھی کچھ سیٹ لے کر آئے گا، دوسرا سیٹ لے کر آئے گا، تھوڑا سا مارجن ہوگا، آپ دیکھیں لڑیں گے یہ روڈ پہ۔ آپ سمجھتے کہ ملک کے حالات اچھے ہوں گے؟ میں کہتا ہوں اچھے نہیں ہوں گے جو حالات چل رہے ہیں۔ اسی کے عمران خان نیازی نے ملک کو وہاں پہنچا دیا ہے۔ یہ فتنہ ہے، یہ حقیقت ہے۔ یہ فتنہ جو ہے نا جب تک چلے گا اس وقت ملک آپ کا تباہ ہو جائے گا۔ آپ کی رائے آ گئی، چلے بہت رائے نہیں ہے، یہ میری رائے نہیں ہے، یہ سب کی رائے یہی ہے، سب کی رائے یہی ہے جو عمران خان نے کر کے گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، آپ یقین نہیں کہے گا ملک کا پٹا بیٹھ جی آپ ہولڈ رکھیے گا جی ہیلو جی ہیلو نقوی صاحب اس نے 40-40 سال اس نے کرکٹ کھیلی ہے، کاؤنٹی کرکٹ انگلینڈ میں، جو ورلڈ کلاس ایسے ہوتا ہے نا، وہ کروڑوں میں ایک بنتا ہے جا کے، جہاں عمران خان یا دوسرے پروفیشنل رہتے ہیں، وہ اتنے پیسے کماتا تھا کہ اس کے سنبھالے نہیں جاتے تھے۔ اس نے مانگے ہیں لوگوں سے، چندہ خوب اکٹھا کیا اور لوگوں نے اس کے نام پہ اس کو دیا بھی ہے۔ اس نے ہاسپٹل بنایا ہے، کراچی والا ہاسپٹل آلریڈی کمپلیٹ ہو گیا ہے، یونیورسٹی بنائی ہے۔ میاں صاحب نے کیا بنایا؟ میاں صاحب نے تو ایک ہاسپٹل بھی نہیں بنایا کہ جہاں وہ اپنا علاج کرا سکے۔ 35 ایئر وہ گورنمنٹ میں رہے، اپنا عمران سے 3.5 ایئر رہا۔ ٹھیک ہے چلیے جو 3.5 ایئر میں اس نے کیا ہے، یہ بھی تو دیکھیں نا کہ ان کا ٹائم دیکھیں اور یہ ٹائم دیکھیں۔ ٹھیک ہے 35 ایئر to 3.5 ایئر، it's not different۔ ٹھیک ہے 30 سیکنڈ کی کال آپ کہہ رہے ہیں تو میری ٹھیک ہے جی بہت شکریہ جی بہت شکریہ جی آپ ہولڈ رکھیے گا جی آپ بھی ہولڈ رکھیے گا اور آپ بھی ہولڈ رکھیے گا جی میں اشفاق صاحب کو لیتا ہوں پہلے جی میں یہ کہہ رہا ہوں ارے ذرا جی ہولڈ رکھیے گا سائن کر دے تو چلیے میں ابھی آپ کی رائے سنتا ہوں آپ ذرا سا ہولڈ رکھیے جی آپ کہیں کہنا چاہیں گے اشفاق صاحب کچھ ہلو یہ جو بھی کالر آئے تھے اس سے پہلے بھائی سے ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں کی ہیں یہ ہوتے ہیں بھائی سلجھے لوگ خاندانی لوگ انہیں کہتے ہیں چلیے آپ آپ کی رائے کیا رائے ہے جی آپ کی کیا رائے ہے نہیں ابھی آپ ہولڈ رکھیے جی وہ بات پوری کر لیں اپنی بات کو پوری کر لیں ہاں آپ اپنی بات پوری کیجیے سر دیکھیں ملک میں فتنہ ہے جتنی جلدی ہو سکے اس کے گلے میں پٹا ڈال کے نا کہیں باندھ دینا چاہیے خفیہ جگہ پہ یہ ایک فتنہ ہے جب تک یہ فتنہ پاکستان سے ختم نہیں کیا جاتا نا پاکستان کو میں کبھی بھی خوشی کی لہر نہیں آ سکتی یہ ایک فتنہ ہے عمران خان نہیں ہے چلیے لیکن انتخابات میں جو کچھ بھی ہے چلیے سیاہ سفید ہو جائے گا اور پھر ہم لوگ انتظار کرتے ہیں کہ نقوی صاحب یہ بھائی صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ نہیں آپ سے دیکھیے جعفری صاحب آپ سے بات ہو چکی ہے جعفری صاحب اور شاہ صاحب سے بات ہو گئی جی اب آپ اپنی بات کیجیے جی اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں عمران خان تو وہ لیڈر ہے کہ اگر وہ کسی کی شرٹ پہ سائن کر دیتا ہے تو وہ کروڑوں کی ہو جاتی ہے ابھی کچھ دن پہلے ایک بچے جی سب نے دیکھا ہے سائن کیے وہ 6 کروڑ کی اس کو آفر آ رہی ہے اس بچے کو تو یہ تو حال ہے اس لیڈر کا
کہ 40 یعنی مطلب آپ اندازہ نہیں کر سکتے اس کی پاپولیرٹی کا کہ پاکستان کا ہی نہیں یہ پوری امت مسلمہ کا لیڈر بن چکا. اس کو کہاں تک آپ سوچیں گے. اچھا ایک بات میں یہاں کہنا چاہتا ہوں, ضرور استاد ہیں جن کو چیری بلاسم کہا جاتا ہے اور امپورٹڈ حکومت کے وزیر اعظم بھی اتفاق سے بن گئے, وہ 1 مئی کو لوڈ شیڈنگ ختم کر رہے تھے ملک سے. وہ اسی طرح سے ہے کہ میں زرداری کو لاڑکانہ, لاہور اور کراچی کی سڑکوں پہ گھسیٹوں گا. وہ میں نے یقین کریں پورا میں نے سارے جتنے بھی ایپس ہیں گوگل بھی دیکھ لیا, اور وہ مطلب کوئی ایسا ایپ آج تک نہیں بن سکا کہ میں وہ سڑکیں ڈھونڈ لیتا. وہ تو مجھے سڑکیں آج تک آپ بول رکھیے گا. جی وہ 420 اور چیری بلاسم نام کا ایک شخص بن گیا امپورٹڈ وزیر اعظم, جو جس کو یہی نہیں پتا کہ بولنا کیا ہے, مائک توڑ دیتا ہے, کیا بولنا ہے کیا نہیں بولنا. چلیے مختصر سی جی جیسا بڑا بھائی چلیں آپ کی بات ہو گئی پوری. اس کا بیٹا بھی اس سے بڑا نہ چلیں ٹھیک ہے. جب ایسے نااہل لوگ آ جائیں گے آپ کے ملک کے اوپر اور بھاگ دوڑ سنبھالیں گے تو پھر دنیا ہنسے گی. چلیں بس ٹھیک ہے, آپ کی بات پوری ہو گئی. آپ کے ملک کا انہوں نے مذاق بنا دیا. چلیے ٹھیک ہے, کوئی جگہ نہیں چھوڑی. ٹھیک ہے بس آپ کی دیکھیے یہی بات ہے نا کہ بس چلیں ٹھیک ہے, ہم ان کالر کو لیتے ہیں. جی آپ بتائیے آپ کون سا بات کر رہے ہیں. جی نقوی صاحب, یہ جو ہمارے بھائی ود آل ریسپیکٹ جو ناروال سے بول رہے ہیں نا, وہ ہر چیز پاکستان کے لیے نیگیٹو بول رہے ہیں. ہم جو لوگ یہاں پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں نا میرے بھائی, جی آپ بول رکھیے گا. جی آپ کہیے. میں پچھلے 55 ایئر سے یہاں پہ ہوں. لوگ یہاں جتنے کلر جڑے ہوئے ہیں نا, کوئی 20 ایئر 30 ایئر سب 30 ایئر سے کم کوئی بھی کلر نہیں ہے. تو پاکستان میں بیٹھ کے پاکستان کی ایسی باتیں کرتے ہیں. ہماری تو جا بھائی یہاں کام کرنا ہے. نہیں آپ اپنی بات کیجیے. دیکھیے پالیٹکس سے, پاکستان کی پالیٹکس سے ہمارا موضوع ہے. ہمارا چلیے ہمارا موضوع پاکستان کی پالیٹکس سے. ہمارے ایک اور کالر ہیں, یہ بھی اسی پر پاکستان کی پالیٹکس سے. جی آپ کچھ بات کرنا چاہتے ہیں. جی بولیے. جی ابھی میر جعفر آگے کہہ رہے تھے کہ دیکھیے میر جعفر کسی کے لیے الفاظ نہ استعمال. پلیز دیکھیے آپ ملا سگنل کے اوپر, میں نے اس سے کہا تمہاری عمر اتنی ہے. اما بھائی وہ بیچارہ بھیک مانگ رہا ہے, آپ تو جوتے بھی پالش کر رہے ہو اور اس کے ساتھ دوسرے سنگل پہ کھڑے ہو کے بھی بھیک مانگ رہے ہو. اگر وہ صرف ایک کام کر رہا ہے, جوتے پالش نہیں کر رہا, تو یہ اس کی خودداری ہے. مگر آپ تو جوتے بھی پالش کر رہے ہو اور بھیک بھی مانگ رہے ہو اس کے ساتھ کھڑے ہو کے. تو بھائی اس کا رائٹ ہے یہ کہ اگر وہ بھیک مانگ رہا ہے کہ یہ جو نواز شریف اتنا پیسہ بنا کے چلے گئے ہیں ملک سے باہر پیسہ لے کے, تو وہ اب آ رہے ہیں جی بنی گالا کے اوپر. بھائی بنی گالا تو جائمہ خان نے خرید کے دیا عمران خان کو. ٹھیک ہے, یہ جاہلوں کو پتہ ہی نہیں ہے اس بات کا. چلیں ٹھیک نہیں کسی کے لیے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے. چلیے نقوی بھائی بات دراصل یہ ہے کہ جو ملک کا میر جعفر میر صادق ہوگا اس کو بولا جائے گا. بھائی میرے یہ سچ ہے, حقیقت ہے. آپ نہ مانے, آپ کی میں آپ پہ زبردستی نہیں کر سکتا, مگر میری نظر میں یہ لوگ میر جعفر میر صادق ہی ہیں. رائے ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جی ہمارے نیکسٹ کالر ہیں. جی کون ہے؟ جی تو جو دیکھیں مختصر سی بات میں مختصر سا میسج دیجیے. ہاں مختصر سا میسج یہ ہے, عزت اور ذلت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. یہ اللہ تعالیٰ نے کبھی کسی بندے کو نہیں دی. بے شک 3 دفعہ کا وزیر اعظم اللہ تعالیٰ نے اس کی عزت 0 کر دی, اور 1 دفعہ کا وزیر اعظم جس کو جی آپ ہولڈ رکھیے گا. جی 420 کر کے نکالا گیا, دھوکے سے نکالا گیا, اللہ تعالیٰ نے اس کا مقام دیکھیں کہاں پہنچا دیا. تو کہتے ہیں نا واقعی میں عزت اور ذلت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ. آپ بھلے کتنا بھی عمران خان سے بغض کر لیں, حسد کر لیں, جلن کریں, آپ دیواروں میں سر ماریں, لیکن وہی سچ ہے کہ وہ پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر ہے. چلیں آ گئی آپ کی بات. جی جو ہے وہ نہ رکنے والا ہے, اوپر کی طرف جا رہا ہے, اور دوسرے لوگ 0 ہوتے چلے. چلیں ٹھیک ہے, اوکے. جی آپ بتائیے, آپ فرمائیے, آپ ہولڈ رکھیے گا, آپ فرمائیں. جی عرض یہ ہے کہ یہ بار بار عوام میں بیٹھ کے لفظ امپورٹڈ استعمال کرتے ہیں. جی اور آپ کو نقوی صاحب پتہ ہے, سارے پاکستان کو پتہ ہے, امپورٹڈ جتنے بھی ہیں آپ یقین کریں, آپ کو پتہ ہے پی ٹی آئی میں شہباز گل امپورٹڈ, گورنر امپورٹڈ, ان کے جتنے پی ٹی آئی کے جتنے لوگ تھے امپورٹڈ یہ ہیں. اور نواز شریف یا مسلم لیگ نون گروپ یہ امپورٹڈ ہو ہی نہیں سکتے. ہمارے باس رہ چکے ہیں, ہمارے وزیر اعظم
रह चुके हैं। इन लोगों ने महंगाई की है, ये ज्यादती की है, हमें कोई एतराज नहीं है। और फिर दूसरी बात ये है, ये चोर चोर को जो कहते हैं, खुद इनके जो अंकल थे नियाजी, जिसने 40-50 हजार से ज्यादा लोगों को बांग्लादेश में हथियार डाल के फंसाया, खुद इनके वालिद जो थे किस चीज में निकले, रिश्वत चोरी करने में निकले। ये पाकिस्तान के अवाम को और तकरार के ऊपर बात करने वाले लोगों को ये फील होना चाहिए कि जो ये को अल्लाह ताला उनको सजा, उनको ऐसी सजा करी से सजा दे जो इम्पोर्टेड है, तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। मेजॉरिटी पीटीआई के वजीर और गवर्नर सब इम्पोर्टेड थे, अभी भी इम्पोर्टेड बैठे हुए हैं। हम नवाज शरीफ फैमिली को या पीपल्स पार्टी हो या MQM हो, ये यहाँ के रहने वाले, ये ऑनेस्टी या डिसऑनेस्टी का अगर इन लोगों से पूछा जाए कि भाई चोरी आपके घरों से की है, क्या आप बोलते हैं? आज हुकूमत जिसके साथ होती है उसी की फेवर करती है। बाई फोर्स नैब का जो चीफ जस्टिस साहब जो मर भी गया और जो भाग भी गया, डैम से कनाडा से कितना पैसा लेके गए, वो किधर गया? किधर कहते हैं मैं बैठ के बनाऊंगा, कहाँ रह रहे? तो ये लोग खुद इम्पोर्टेड है, एक दूसरे को अपनी अपने गले में क्यों नहीं देखते, गिराबान में नहीं देखते, अल्जाम पे अल्जाम और गाली गलोच चला। वज़ीर आज़म हमें पसंद होगा, कब इलेक्शन हो तो आप चलिए हमारा नेक्स्ट, जी आपकी बात आ गई, चलिए हम नेक्स्ट कॉलर को लेते हैं। बहुत शुक्रिया जी, आप कहिए। हेलो, आप ऑन एयर हैं जी। नकवी साहब, बात मैं फिर अच्छे से कहूंगा। जी जी, कुछ लोग आके 10 दफा कॉलें करते हैं, आप उनकी कॉलें ले लेते हैं। नहीं देखिए, मुझे नंबर तो याद नहीं रहता है। आप, आई एम सॉरी, आप कहिए मुझे, देखिए आई एम रियली वेरी सॉरी, क्योंकि मुझे देखिए इतने नंबर याद नहीं रहते, क्योंकि तेजी से लाइनें चलते हैं। बात ये है कि वो ही लोग आके 3 साल से जो बातें कर रहे हैं, वही आके रोजाना बात करते हैं, उसमें कोई नयापन होता ही नहीं है। जी जी, नहीं आप अपनी बात कीजिए जरूर। आपकी मैं माजरत खाऊं कि आपकी कॉल मुझसे मिस हुई और मेरे बस वो जलती रहती है लाइनें, उसको मैं वो करता हूं, तो लेकिन हाँ चलिए उसके लिए माफ जी, आप कहिए। 20 टाइम्स मैंने, आई एम रियली वेरी सॉरी, क्योंकि मुझे कॉल नंबर मुझे पता है। जी जी जी, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि जो लोग बार बार कॉल कर रहे हैं उनको ठीक है, आप उनको भी टाइम दें, लेकिन जो पहली दफा कर रहा है उसको भी जी जी जी, वहाँ ये नहीं पता चलता कौन पहला, लेकिन लाइनें एकदम जलती रहती है। तो आप भी अगर मतलब मुझे अफसोस है कि आपको इंतजार करना पड़ा। चलिए आप अपनी बात कीजिए, क्योंकि नहीं पता होता, हम मैं किसी का बात ये है कि मैं ये बात सिर्फ इतनी अर्ज कर रहा हूँ कि लोग, हमारे लोग जो है इतने जज्बाती क्यों हो जाते हैं। हाँ, मामला को बड़ा जज्बाती होने से बेहतर ये है कि आदमी थोड़ा दिमाग से, थोड़ा सोच समझ के, थोड़ा प्यार मोहब्बत से बात करे। बड़ी अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान में है पार्लिमानी निजाम, जी, सदारती निजाम तो है नहीं जी, हाँ पार्लिमानी निजाम है और उसमें हल्के हैं जी, और जो हल्के, ऐसे हल्के हैं वहाँ पे वही लोग मुंतखब होते हैं और साल से जल्दी पूछते हैं उनकी सीटें हैं, आप उनको हरा ही नहीं सकते। तो अब ये जो आके लोग जज्बात में आके कहते हैं 2/3 मेजोरिटी जो है उस वक्त मिलती थी जब इस्टेब्लिशमेंट दिलाया करती थी। इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है। जी जी, तो अगर वो न्यूट्रल है तो भी नुकसान है पीटीआई को, और अगर वो न्यूट्रल नहीं है तो भी पीटीआई को नुकसान है। तो उसकी वजह ये है कि देखिए, हल्कों के से आते हुए इस वक्त पीपल्स पार्टी के पास है 68 सीट्स। आप पीपल्स पार्टी को सिंध में हरा ही नहीं सकते, बल्कि जो कराची में 14 सीटें पीटीआई को दिलवाई गई थी एस्टैब्लिश, जी आप बोल रखिएगा, जी जी, हाँ हाँ, वो भी अब न्यूट्रल हो गए। तो वो 14 सीटों में से अगर वो 4 भी जीतें कराची से तो बहुत बड़ी बात है। फिर वो बलूचिस्तान में 20 सीटें हैं जो कि बाप पार्टी की सारी सीटें थी, जो एस्टैब्लिशमेंट की पार्टी थी। अब चूंकि एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल है तो वो सारी सीटें पीपल्स पार्टी ले जाएगी। तो बात रह गई अब सिर्फ पंजाब की और केपी में हो सकता है, आप बोल रखिएगा, जी जी जी, क्लीन स्वीप कर दे। कुछ भी पॉकेट्स है वहाँ पे जो पिछली परफॉर्मेंस दी है फजलुर रहमान ने लोकल इलेक्शन में, हो सकता है उस बुनियाद पे कुछ सीटें निकालने वो लोग, एमएमए वाले या एएनपी वाले। असल है मार्का पंजाब में। जी जी, पंजाब में जनूबी पंजाब की तकरीबन 46 सीट्स हैं और उसमें ज्यादातर सीटें जो हैं वो हैं, यानी आप समझ लें कि खानदानों की या उन लोगों की, तो वहां से उनको हराना बड़ा मुश्किल है। वो जिस तरफ जाएंगे, अब वो पीटीआई ने चूंकि हर किसी से लड़ाई कर ली है, तो उनके लिए इलेक्शन जीतना और हुकूमत बनाना मेरे हिसाब से नामुमकिन है। सही, अपोजिशन में आ सकते हैं वो,
लेकिन वो हुकूमत में नहीं आ सकते, क्योंकि हुकूमत में आने के लिए उनको किसी ना किसी से मिलना पड़ेगा, और वो मिलने की पोजीशन में है नहीं किसी और वो कह भी चुके हैं कि हमें अगर मेजोरिटी नहीं मिली तो हम अपोजिशन में बैठेंगे, वो बिल्कुल अपोजिशन में बैठेंगे। तो बात ये है कि पीपल्स पार्टी नेक्स्ट इलेक्शन में आई थिंक दे आर द वन हु आर गोइंग टू मेक एन गवर्नमेंट, क्योंकि वो 90 सीट का टारगेट है उनके पास, और जो मेरे हिसाब से वो बिल्कुल ले जाएंगे 90 सीटें मिला के, और फिर उसके बाद नामहाला नून लीग को उनकी हिमायत करनी पड़ेगी। अगर नून लीग पंजाब में परफॉर्म नहीं कर पाती है तो, लेकिन मैंने जैसे कहा पाकिस्तान में हल्कों की सियासत होती है। अब खोसाओं को दरिशक हैं, खोसा हैं, कुरैशी हैं, इनको आप उनके हल्के से हरा नहीं सकते। फखर इमाम है, जतोई वाले हैं, ये खर वाले हैं, ये सबके अपने अपने हल्के हैं, जहांगीर तरीन है। ये इंतखाबी सियासत डिफरेंट है और जलसे की सियासत बहुत डिफरेंट है, ये कहना चाहूंगा। थैंक यू। चलें, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए मेरी आपसे ये मैं एक मिनट का 30 सेकंड का हर एक के मैसेज लेता हूँ, फिर इसको प्रोग्राम को हम वाइंड अप करते हैं। लेकिन मैं ये जो भी कॉल्स आ रही हैं, मैं जो रोशन है मैं इनको होल्ड कराया हुआ, तो मैं इनको लेता हूँ वन बाई वन। जी आप फरमाइए, 30 सेकंड का जल्दी से मैसेज दीजिए। जी नकवी भाई, सर 10 सेकंड लूंगा सर। चलिए, मुझे तो पहली ये फिक्र हो रही है कि सर कैमरा वाले कल आपको यहाँ पे एंकर आप नहीं कर पाएंगे, कि आपसे बड़ा इख्तलाफ है कि जी मैं 15-20 मिनट से कॉल कर रहा था और मेरी कॉल नहीं ली गई। तो भाई मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूँ कि क्या मुझे आप ये बताइए, इलेक्शन कल हो रहे कि एक आदमी टीवी पे आके जी वहां से वो 4 सीटें लेगा, वहां से वो 3.5 सीटें लेगा, वहां से वो 2.5 सीटें लेगा। आता भाई टॉपिक पे बात करो नकवी भाई, मैंने आपसे पहले भी कहा इन लोगों के पास कहने को कुछ नहीं है इमरान खान के लिए। सही है, अब वो कि जी इतनी सीटें ये इमरान खान क्लीन स्वीप कर देगा, चाहे वो सिंध हो या वो पंजाब हो या वो बलूचिस्तान हो या वो किसी की हो, आपकी राय इमरान खान क्लीन स्वीप कर देगा। आपकी राय आगे। कहने का मेरा ये मतलब है कि अगर आपसे कोई कॉलर आके ये कह के जी मैं 20 मिनट 25 मिनट मेरे कॉलें मिला रहा हूँ, तो उनसे बोले पहले टॉपिक पे बात, अगर टॉपिक पे बात करनी है तो आप बात करो। नहीं, अगर मैं किसी की कॉल ना ले पाऊंगा तो मैं उसके लिए माजरत खा होता हूँ कि अगर मैं ना ले पाऊँ। बहरहाल चलिए सारे, सर आप बहुत अच्छे इंसान हैं। चलिए आपकी भी राय, चलिए आगे। मगर कहने का मतलब ये है कि टॉपिक पे आगे बात करें, इनसे बोले पीटीएम वालों से, वरना जाके दूध से पॉलिश करें, दूध से पॉलिश दो तो कर रहे हैं पाकिस्तान में बैठे हुए। चले आपकी राय भी आ गई। जी आप फरमाइए, 30 सेकंड का जल्दी से मैसेज दीजिए ताकि हम फिर आगे बढ़ें। जी हेलो आप, जी हेलो आप ऑन एयर हैं जी, आप होल्ड रखिएगा जी, आप कहिए। हेलो जी। अच्छा मैं ये कह रहा हूँ 30 सेकंड का लास्ट मैसेज। रोजाना 5-10 मिनट महंगाई पे बात करते थे, वो पता मैं ढूंढता हूँ रोजाना वो कॉलर, सारा टाइम उसी पे निकल जाता था। यकीन करें नकवी साहब, आज भी एक साहब आए हैं 15-20 मिनट, कहते हैं कि मैंने मिलाता रहा, नहीं मिल रहा था। तो बात महंगाई पे करते थे, ठीक है चलिए, इतनी सीटें लेगा, वो इतनी सीटें लेगा। यार काश महंगाई पे बात करते कि डॉलर कहाँ पहुंच गया, किस इलाके में कितने घंटे लोड शेडिंग हो रही है, कौन सी चीज आपकी बात आ गई, आपकी बात भी आ गई। कितनी महंगी हो गई, लास्ट 30 सेकंड जो है डबल हो गया। चलिए बात करते तो ठीक है चलें, ठीक है लास्ट 30 सेकंड चलें, हो गई आपकी बात आ गई। देखिए प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो रहा है ना, तो इसलिए चलें महंगाई के ऊपर बात किया, चलिए महंगाई के, चलिए ठीक है, आपका मैसेज आ गया आपका। जी आप कहिए 30 सेकंड का जल्दी कोई हाँ मैसेज दीजिए, आपका पीरियड से इंतजार कर रहा था। आप जरा ये देखें कॉल का मेयार कि आकर कहते हैं मीर जाफर और आकर कहते हैं फिर ऑन, तो जब इस किस्म की ज़हनियत होगी और वो ये ज़हनियत कहती है कि 2/3 मेजॉरिटी लेगा, तो फिर इस पे क्या कहना चाहिए आप मुझे बताइए। जी बिल्कुल सही है आपकी, चलिए ठीक है, क्वेश्चन मार्क है, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और अभी तक जहाँ मंसूर आया था, मंसूर ने बिल्कुल सही कहा, जो हल्का बंदियां होती हैं उसी मुताबिक सब कुछ होता है। और ये हकीकत है कि नियाजी ने जो किया है और ये कहता है कि ये जो है बिल्कुल जो है छा जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, आवाम झाड़ू कर देगी। चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके कॉल का। आखिरी बात जल्दी से आखिरी बात ये है कि अभी एक साहब आए हैं और वो कहते हैं कि जी 6 करोड़ की जो है ना वो उसको जो शर्ट बिकी है जो नियाजी ने साइन किया है, तो मैं कहता सारे यूटी 6 लाख यूटी है, सब पे साइन करके भिजवा दे, ठीक है, सब 6 करोड़ करके भेजे तो ये तो बिलियन बन जाएंगे सारे, तो आपका मसला हल हो जाएगा। चलिए ठीक है, अच्छी नया पाकिस्तान का। ओके तो इसके बेवकूफी बातें मत क्या करें, आकर बात क्या करें, टॉपिक पे वही बात करते हैं, टॉपिक पर तो ये बात ही नहीं करते ये लोग। आप देखो वही पुरानी 3 साल पुरानी गुफ्तगू इंसाफ के युवतियों के साथ, चलिए बहुत शुक्रिया, टॉपिक के पास नहीं किया इन्होंने, कभी भी नहीं किया। बहुत शुक्रिया, चलिए थैंक यू जी। आप जरा सा होल्ड रखिएगा, मैं पाकिस्तान से कॉलर ढूंढ लेता हूँ, फिर आखिर में आपकी बात मैं सुनता हूँ जो भी साहब है। जी आप कहिए अशफाक साहब। जी
30 सेकंड लास्ट मैसेज क्या देंगे आप? हेलो हेलो, कर सकता हूँ? जी जी जी, हाँ 30 सेकंड का लास्ट मैसेज दीजिए आप फिर। सर इंशाल्लाह ये पीटीआई के लोगों को अल्लाह हिदायत दे सच बोलने की जी। और ये जो अभी साहिब आए थे इनसे मेरी दरख्वास्त है लास्ट 30 सेकंड में कि यार एक ही राम का नहीं आप सुनाते हैं, 230 नवाज शरीफ ये कर गया, और यार को टॉपिक बदलो यार। मैं पिछले 3 साल से इसकी एक ही बात सुनता आ रहा हूँ, कुछ टॉपिक चेंज करके आओ, दलाइल के साथ बात करो। और लास्ट बात नकवी साहब ये मेरी, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला इमरान खान की अब आने वाली जिंदगी में हुकूमत नहीं बन सकती है, मुल्क के अंदर नहीं बन सकती। ये एक फितना है, यहूदी एजेंट है, इसने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया है। बहुत चलिए, आपका मैसेज आ गया जी जाफरी साहब जी। हाँ जी, सबसे पहले तो ये जो लोग करते हैं ना जी, टॉपिक पे बात करो भाई, बात से बात निकलती है तो प्रोग्राम की खूबसूरती ये है, बार बार टॉपिक में। ये एक भाई है जो मैं 3 साल हो गए एक बात, वो चोर है वो ये है, कोई नई बात करो को मजा है प्रोग्राम का। एक ही बात, वो मरियम ये वो फलाना ये वो, कोई अच्छी बात करो, चाय पी के दिमाग आपका खुशक हुआ है, कोई अच्छी बात भी करो। थैंक यू जी। चलें, बहुत शुक्रिया जी। चलें ये हमारे जो कि लास्ट कॉलर हैं जी, आप फरमाइए, अब आप अपनी राय का इजहार कीजिए। हेलो हेलो, आप कौन है जी? हेलो, कौन साहब? हेलो हेलो जी, हेलो हेलो जी जी जी, आप बस आखिरी कॉल है जी। रोजाना वही घिसी पिटी बातें भाई। एक साहब तो कारपेट बिछा के बैठे हुए थे कि हमारा लीडर शेर आने वाला है। वो शेर गधा कब आएगा यार? वो वहां जाके तो गधा बन गया जिसे आप शेर कहते थे। यार खुदा को मानो यार, कभी तो सच बात कर लिया करो। सच तो तुम लोगों की खमीर में ही नहीं है। चले ठीक है, आपके बस चले, आपकी बात आ गई। झूठ का गंद तुम लोगों ने खाया है, बस प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो, गंद के अंदर ही पैदा हुए हो। चले ठीक है, देखिए ऐसी बात नहीं कीजिए जी, ऐसी बात नहीं कीजिए जी। हेलो हेलो जी, आपका लाइन कोई है लाइन पर जी? नहीं, ये आखिरी कॉलर की लाइन ड्रॉप हुई हुई है, या ये वो रख के कहीं चले गए, तो बहरहाल मैं कुछ नहीं कह सकता। एक ठीक है, प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो रहा है, और चलिए बस यही बात है कि इतने अच्छे मौजू से शुरू करते हैं, लेकिन आखिर में नज़र आता है कि बजाय हमारे जो वो नज़रियात हों या वो जो हों, उसमें वो नौबत आती है कि हम आपस में एक दूसरे के लिए कॉलर एक दूसरे पर जो है ना वो थोड़ा सा इख्तलाफ शुरू कर देते हैं। मेरी बहुत आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ बस अपनी राय भी दीजिए, और अगर किसी भी पार्टी का कोई भी लीडर, उसको एहतराम से उसको वो कीजिए। मतलब तनकीद हो तो ऐसी हो कि उसको हम ये ना समझें कि बहुत अल्फाज कोई हमारे नामुनासिब हो, तो बहरहाल। लेकिन ये दूसरी चीज़, कॉलर अपने एक दूसरे पे कमेंट्स करने से बेहतर ये है कि पॉलिटिक्स के, पाकिस्तान के हालात पे रखें, और इसीलिए यही प्रोग्राम का मज़ा भी है। बहरहाल आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने अपना टाइम भी दिया और अपना राय भी दी, और ये अल्लाह आप सबको खुश रखे, और हम सबकी दुआ है कि अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत करे और पाकिस्तान में अमन और खुशहाली लाए। ये हम सबकी दुआ है, यही इसी नियत से हम साबित हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आप जी जी